अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मिर्ज़ा अमजद बेग की एक और सनसनीखेज कोर्ट कहानी सुनते हैं। इस सुबह मेरे मुकदमे की दूसरी पेशी थी और मैं वक्त से पहले एडिशनल सेशन जज की अदालत पहुंच गया था। कार्रवाई का आगाज़ मेरी तरफ से हुआ। मैंने गवाहों के कटहरे में खड़ी मुलजिम की बड़ी बहन फौजिया शकूर की जानिब रुख किया। फौजिया शकूर ने हल्फ उठाने के बाद अदालत में बयान दिया कि इनका बचपन बड़ी परेशानियों में गुजरा था। इनके वालिदैन में कभी नहीं बनी। आए दिन के लड़ाई झगड़ों के दौरान में वो तीनों भाई बहन परवान चढ़े थे। अब फौजिया शकूर की उम्र लगभग 35-36 साल थी। वो एक पुरकशिश औरत थी। उसके शौहर अब्दुल शकूर का कार के एक हादसे में इंतकाल हो गया था। ये 5 साल पहले की बात थी। अब वो मेके ही में अपनी अकलौती बेटी हिना के साथ रहती थी। वालिदैन के आपस के झगड़ों ने औलाद की नफ्सियात पर बुरा असर डाला था, ख़ास तौर पर फौजिया से छोटे भाई और इस केस के मुलजिम शाहिद हुसैन को बेहद हसास बना दिया था। अलबत्ता शाहिद हुसैन से छोटा भाई अपनी लाउबाली तबीयत की वजह से खासा बेपरवाह साबित हुआ था। आजकल वो बीकॉम के इम्तहानात में मसरूफ़ था। इसकी उम्र कमोबेश 20 साल होगी। इसका नाम वाहिद हुसैन था। वाहिद हुसैन 5 साल का था जब उसके वालिद इफ्तिखार हुसैन ने अपनी बीवी हदीका बानो का गला घोंट कर मारने की कोशिश की थी, मगर ये तकरीबन 15 साल पहले की बात थी। अब दोनों मियाँ बीवी इस दुनिया में नहीं थे। 2 साल के वक्फे से वो एक के बाद दीगरे चल बसे थे। फौजिया शकूर साहिबा, मैंने इस केस की अहम गवाह और मुलजिम शाहिद हुसैन की बड़ी बहन पर जिरा का आगाज़ करते हुए कहा, आपने मोअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि मुलजिम शाहिद हुसैन बचपन ही से बहुत हसास तबीयत का मालिक था। आप बताना पसंद फरमाएंगी कि नींद में चलने वाली आदत का आगाज़ कब हुआ था? मुझे ठीक से याद नहीं है, मगर मेरा ख्याल है कि इस वक्त शाहिद ने स्कूल जाना शुरू कर दिया था। मुलजिम शाहिद हुसैन उम्र में आपसे कितना छोटा है? मैंने पूछा। तकरीबन 5 साल। मैंने सवाल किया, फौजिया शकूर साहिबा, आपने मुलजिम की इस बीमारी का कोई नोटिस लिया था? मेरा मतलब है कि इसके इलाज मुआलजे पर कोई तवज्जो दी थी? जी हाँ, हमने इसे मुख्तलिफ डॉक्टरों को दिखाया था, फौजिया ने जवाब दिया, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। डॉक्टरों का कहना था कि बच्चों का बेड वेटिंग और नींद में चलना कोई तशवीशनाक बात नहीं होती। उम्र बढ़ने के साथ साथ बच्चे खुद ब खुद नॉर्मल हो जाते हैं। मगर ऐसा नहीं हुआ। मैंने कहा, मुलजिम की नींद में चलने की बीमारी ने इसे कातिल बना दिया। उसने अपनी बीवी की जान ले ली। ये सब एक इत्तेफाक था। वकील सफाई ने अपनी जगह से खड़े होते हुए कहा, मेरे मुवक्किल को कातिल कहना किसी भी तौर मुनासिब नहीं है। वो सोते में इस फेल का मुर्तकिब हुआ है। ये फैसला करना मुअज़्ज़िज़ अदालत का काम है वकील साहब। मैंने तंज़ीह अंदाज में वकील सफाई की तरफ देखा, फिर जज की जानिब मुड़कर कहा, योर ऑनर, मेरी फाजिल अदालत से दरख्वास्त है कि वकील सफाई को जिरा के दौरान में मुदाखलत से बाज रहने की ताकीद की जाए। जज ने वकील सफाई को हिदायत देने के बाद कहा, बेग साहब, आप जिरा जारी रखें। इस मुकदमे की समाअत सेशन कोर्ट के ब्लॉक 4 ईस्ट में हो रही थी। ये मुकदमा पहले एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में दायर किया गया था और इस तकाज़ा की पैरवी एक सरकारी वकील कर रहा था। वकील सरकार ने ऐसी शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया था कि 2 माह गुजर जाने के बावजूद भी केस वहीं का वहीं था। मकतूला सोफिया के बहनोई इम्तियाज़ खान ने बादशाह मुझे इस तकाज़ा की पैरवी के लिए मुकर्रर किया था। इम्तियाज़ खान महमूदाबाद में रिहाइश पजीर थे और गत्ते के कार्टन बनाने वाली एक फैक्ट्री चला रहा था। वो एक मकामी दवासाज कंपनी को साल हर साल से कार्टन सप्लाई कर रहा था। मज़कूरा कंपनी का एमडी मेरे दोस्तों में से था और इसी ने इम्तियाज़ खान को मुझसे रब्ता करने का मशवरा दिया था। इम्तियाज़ खान ने वकालतनामा साइन करने के फ़ौरन बाद मेरी मतलूबा फ़ीस की सारी रकम पेशगी अदा कर दी थी। मैंने पहली 2 पेशियों ही में अंदाज़ा लगा लिया था कि जज जानिबदारी से काम ले रहा है। मैंने किसी ताख़ीर के बगैर जज के इस रवैये के ख़िलाफ़ ऊपरी अदालत में एक दरख्वास्त दे दी थी। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट जज ने मेरी दरख्वास्त पर फौरी कार्रवाई की थी और इस केस को अपनी अदालत में मुंतकिल कर लिया था। ये हर शख्स का हक़ होता है
کہ اگر اسے مجسٹریٹ یا جج سے انصاف کی توقع نہ ہو، جج غیر جانبداری سے کام نہ لے رہا ہو، مخالف پارٹی سے جج کی کسی بھی نوعیت کی وابستگی ہو، مثلاً رشتہ داری، دوستی یا کسی بھی طرح کی معاملے داری ہو، تو وہ اپنے مقدمے کو کسی دوسری عدالت میں منتقل کروا سکتا ہے۔ اس صورت میں ڈی جے اس مقدمے کو یا تو اپنی عدالت میں لے لیتا ہے یا پھر کسی دوسرے اے ڈی جے کی عدالت میں بھیج دیتا ہے۔ میں نے گواہوں کے کٹہرے میں کھڑی فوزیہ شکور سے سوال کیا، فوزیہ صاحبہ، آپ نے معزز عدالت کو بتایا ہے کہ ملزم مختلف ڈاکٹروں کے زیر علاج رہا مگر کوئی افاقہ نہ ہوا۔ آپ نے اسے کسی نفسیاتی معالج یا کسی دماغی امراض کے ماہر کو بھی دکھایا تھا؟ میں بتا چکی ہوں کہ ہمارے والدین کو آپس کے جھگڑوں ہی سے فرصت نہیں تھی، وہ ہم پر کیا خاک توجہ دیتے۔ ویسے بھابھی، یعنی کہ مقتولہ صوفیہ کی زبانی، مجھے معلوم ہوا تھا کہ شاہد حسین گزشتہ 1 سال سے کسی نفسیاتی معالج کے پاس علاجی غرض سے جا رہا تھا۔ فوزیہ صاحبہ، ملزم کی شادی کو کتنا عرصہ گزر چکا ہے؟ کچھ سوچنے کے بعد اس نے جواب دیا، تقریباً 2 سال۔ آپ تو ایک عرصے سے اپنے میکے میں رہ رہی ہیں، ملزم کی شادی میں بھی آپ پیش رہی تھیں۔ آپ بتانا پسند کریں گی کہ ملزم شاہد حسین کے اپنی بیوی سے تعلقات کیسے تھے؟ میرا مطلب ہے کہ کیا ان میں لڑائی جھگڑا ہوتا رہتا تھا؟ جی نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، فوزیہ نے پراعتماد لہجے میں جواب دیا۔ میرے خیال میں تو ان کے باہمی تعلقات قابل رشک تھے، میں نے کبھی ان میں سے کسی بات پر اختلاف رائے نہیں محسوس کیا، بلکہ شاہد حسین تو بھابھی سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ عدالت کے کمرے میں موجود مقتولہ صوفیہ کی بڑی بہن صفیہ امتیاز اچانک اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور غصے میں چیخ کر بولی، یہ بکواس کرتی ہے، جھوٹ بولتی ہے۔ کٹہرے میں کھڑا یہ مردود آئے دن میری معصوم بہن سے مار پیٹ کیا کرتا تھا، میں نے اس کا زخم جسم کئی بار دیکھا ہے۔ وہ صوفیہ کو پہلے قسطوں میں مارتا رہا، جب اس کی خبیث روح کی تسکین نہیں ہوئی تو۔ آبجیکشن یور آنر، وکیل صفائی نے تیز لہجے میں کہا، یہ عدالت کا کمرہ ہے، کسی فلم کا سیٹ نہیں جہاں جذباتی مکالمات بول کر کسی کو متاثر کیا جا سکے۔ جج نے صفیہ امتیاز سے کہا، آپ صبر و سکون سے کام لیں بی بی، عدالت کی کارروائی میں دخل دینا مناسب نہیں۔ وہ کپکپاتی ہوئی آواز میں بولی، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، میری معصوم بہن کے قاتل کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عدالت کی کوشش یہی ہے کہ گنہگار کو سزا ملے۔ جج نے کہا، آپ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں اور اپنے وکیل کو بولنے کا موقع دیں۔ پھر جج نے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا، بیگ صاحب، آپ جرات جاری رکھیں۔ میں نے اس بات میں سر ہلا کر کہا، تھینک یو یور آنر۔ پھر فوزیہ سے سوال کیا، فوزیہ صاحبہ، آپ نے فاضل عدالت کو بیان دیا ہے کہ ملزم عرصہ دراز سے نیند میں چلنے کے مرض میں مبتلا تھا، کیا شادی سے پہلے صوفیہ کے گھر والوں کو ملزم کی اس خطرناک بیماری کے بارے میں بتا دیا گیا تھا؟ وکیل صفائی نے اپنی جگہ سے اٹھ کر جلدی سے کہا، مجھے اعتراض ہے جناب عالی، نیند میں چلنا ایک بے ضرر سی عادت ہے، اسے خطرناک بیماری نہیں کہا جا سکتا۔ میں نے گھور کر وکیل صفائی کی جانب دیکھا، پھر جج کی جانب مڑ کر کہا، جناب عالی، کسی عادت کے خطرناک یا بے ضرر ہونے کا فیصلہ نتائج سے اخذ کیا جاتا ہے۔ ملزم کی خطرناک عادت ایک انسان کی جان لے چکی ہے، اس لیے اس عادت کو بلا تعامل ایک خطرناک بیماری کہا جا سکتا ہے۔ یہ تشریح کسی بھی طور موزوں و مناسب نہیں ہے جناب عالی، وکیل صفائی نے کہا، یور آنر، میں عدالت کی اجازت سے اپنے فاضل دوست سے ایک سوال کرنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ جج نے اجازت دے دی۔ وکیل صفائی نے مجھ سے پوچھا، مرزا امجد بیگ صاحب، آپ کے گھر میں باورچی خانہ تو ہوگا؟ میں نے اس بات میں جواب دیا۔ وکیل صفائی نے سوال کیا، اس باورچی خانے میں یقیناً ایک عدد چھری بھی ہوگی؟ میں اپنے معزز دوست کے سوال کا مطلب نہیں سمجھا، میں نے تعجب خیز نظر سے جج کی جانب دیکھا۔ وکیل صفائی نے کہا، آپ سے جو پوچھا جا رہا ہے اس کا جواب دیں۔ ہاں، میں نے جھنجھلاہٹ آمیز لہجے میں جواب دیا، میرے باورچی خانے میں چھری موجود ہے۔ وکیل صفائی جج کی جانب مڑتے ہوئے بولا، یور آنر، ایک چھری عام طور پر پھل اور سبزی وغیرہ کاٹنے کے کام آتی ہے، لیکن اس کی مدد سے کسی انسان کا نرخرا بھی کاٹا جا سکتا ہے، مگر چھری کی کاٹنے کی خاصیت کی بنا پر ہم تمام چھریوں پر خطرناک کا لیبل چسپاں کر کے ان کے استعمال کو ممنوع قرار نہیں دے سکتے۔
अगर ऐसा होता तो घर में छुरी रखने के लिए बाकायदा लाइसेंस हासिल करना पड़ता। जिस तरह हर छुरी को आला कत्ल नहीं कहा जा सकता, बएन एक वाक़ये की बिना पर नींद में चलने की आदत को ख़तरनाक बीमारी का नाम नहीं दिया जा सकता, वरना दुनिया की तमाम मेडिकल डिक्शनरीज में तब्दीली करना पड़ेगी। जज ने उसके एतराज़ को दुरुस्त तस्लीम करते हुए कहा, बेग साहब, आप अपने सवाल में से ख़तरनाक बीमारी का लफ्ज़ हज़फ करके सिर्फ आदत का लफ्ज़ इस्तेमाल करें। मैंने कहा, फौजिया साहिबा, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। आप अपना सवाल दोहराएं। मैंने जज की हिदायत को मद्देनज़र रखते हुए सवाल किया, फौजिया साहिबा, क्या शादी से पहले मकतूला के घर वालों को मुल्ज़िम की इस आदत से आगाह कर दिया गया था? जी हाँ, हमने सब कुछ तफसील से बता दिया था। छूट की भी कोई इंतहा होती है जज साहब? मकतूला के बहनोई इम्तियाज़ खान ने अपनी जगह से खड़े होते हुए कहा, यह औरत बिल्कुल गलत कह रही है। हमें शादी से पहले ऐसी कोई बात नहीं बताई गई थी। सोफिया को दानिस्ता कत्ल किया गया है। ये शख्स जालिम है। इसके जुल्म की दास्तानें मैं 2 साल से सुनता चला आ रहा हूँ। ये सोफिया पर बेपनाह तशद्दुद करता था। इसे मिस्टर इम्तियाज़ खान, आपका और आपकी बेगम का बयान हो चुका है। जज ने तंबीही अंदाज में कहा, आप अदालत को पहले भी ये सब कुछ बता चुके हैं। अदालत आपके दिली जज्बात को समझती है। आप खामोशी से बैठ जाएं और अदालती कार्रवाई में रुकावट न डालें। इम्तियाज़ खान शकस्त खुर्दा अंदाज में अपनी सीट पर बैठ गया। मैं देख रहा था कि वो बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से पर काबू पाए हुए था। वकील सफाई ने उठकर कहा, योर ऑनर, इस तकाज़ा का मेरे मुवक्किल को जालिम करार देना महज एक जज्बाती बात है। मेरा मुवक्किल अपनी बीवी को बहुत खुश रखता था। इसका सबूत यह है कि सोफिया ने कभी इसके ख़राब रवैये की शिकायत नहीं की थी। हाँ, छोटी मोटी बातें तो हर घर में होती रहती हैं। इनकी बेबुनियाद बातों पर फलकपोश इमारतों की तामीर नहीं शुरू कर देना चाहिए। हमें मोहतरमा सोफिया इम्तियाज़ और इनके शौहर के जज्बात का एहसास है, लेकिन इन्हें अदालत के वक़ार की खिलाफवर्जी करने की इजाज़त नहीं देना चाहिए। जज ने मेरी जानिब देखते हुए कहा, बेग साहब, आपको कुछ और पूछना है? मुझे और कुछ नहीं पूछना योर ऑनर, मैंने कहा और अपनी जगह पर आकर बैठ गया। अगली गवाही मुल्ज़िम के छोटे भाई वाहिद हुसैन की थी। गवाहों के कटहरे में आकर उसने हल्फ उठाया। वो अपना बयान दे चुका तो मैंने सवालात का सिलसिला शुरू किया। वाहिद हुसैन साहब, आपकी उम्र इस वक्त क्या होगी? 20 साल, उसने बिला तामुल जवाब दिया। आप मुल्ज़िम शाहिद हुसैन को कब से जानते हैं? मेरे इस अजीब व गरीब सवाल पर वो सिटपिटा गया, फिर गुस्से से बोला, आपका मतलब क्या है वकील साहब? उसने उल्टा मुझसे सवाल कर डाला। मैंने कहा, आपसे जो पूछा जा रहा है उसका जवाब दें। आप मुल्ज़िम शाहिद हुसैन को कब से जानते हैं? उसने उलझी हुई नज़रों से जज की जानिब देखा। जज ने कहा, वकील साहब, जो पूछ रहे हैं उसका जवाब दिया जाए। शाहिद हुसैन मेरे बड़े भाई हैं। वो गुस्सीली नज़रों से मुझे देखते हुए बोला, मैंने जब से होश संभाला है इन्हें घर में देख रहा हूँ। और कुछ? उसके लहजे से तंज छलक रहा था। मैंने उसके लहजे की तुर्शी को नज़रअंदाज करते हुए कहा, वाहिद हुसैन साहब, आपने कभी मुल्ज़िम को नींद की हालत में चलते हुए देखा है? वो तज़ब्ज़ुब का शिकार नज़र आने लगा। मैंने कहा, ज़रा सोच समझकर जवाब दीजिएगा। आपने अपनी आंखों से कितनी बार मुल्ज़िम को नींद में चलते हुए देखा है? कभी नहीं देखा, उसने जवाब दिया। मगर इससे क्या फ़र्क पड़ता है? मेरे ना देखने से हकीकत तो नहीं बदल जाएगी। हकीकत तो अपनी जगह अटल है, अटल ही रहेगी। वाहिद हुसैन साहब, आपको यकीन है कि मुल्ज़िम वाकई नींद में चलने का आदी है? इसमें क्या शक है? क्या आप अपनी बात की सच्चाई के लिए कोई सबूत मुहैया कर सकते हैं? हाथ कंगन को आरसी क्या है? वो पुरएतमाद लहजे में बोला, मैं ऐसे कई वाक़यात बयान कर सकता हूँ जो ये साबित करते हैं कि शायद भाई नींद में चलने के आदी हैं। कोई एक वाक़या मोअज़्ज़ज़ अदालत में बयान कीजिए। चंद लम्हे खामोश रहकर वो कुछ सोचता रहा, फिर गोया हुआ, शाहिद भाई के नींद में चलने के कई वाक़यात सामने आ चुके हैं। ऐसा कई बार हो चुका है कि वो रात को ठीक ठाक अपने बिस्तर पर सोए, मगर जब सुबह उठे तो फर्श पर थे। कभी नींद में चलते हुए वो दूसरे कमरे में पहुंच जाते थे। अक्सर ऐसा भी होता था कि सुबह को इनका बिस्तर खाली मिलता था और वो किसी दूसरे बिस्तर पर मौजूद होते थे। मैंने हाथ के इशारे से इसे मज़ीद बोलने से रोक दिया। फिर ज़रा सख्त लहजे में कहा,
कोई ऐसा वाक़या बयान करें जिसमें आपकी ज़ात बराह रास्त मुलविस रही हो। मुझे एतराज़ है जनाब आली, वकील सफ़ाई ने उठकर नागवार लहजे में कहा। वकील इस्तग़ासा खामख़ा अदालत का कीमती वक्त ज़ाया कर रहे हैं। मैंने कहा, योर ऑनर, मुलज़िम अपनी इसी आदत के हाथों कत्ल ऐसे संगीन जुर्म का मुर्तकिब हुआ है। मज़कूरा आदत पर बात करने से मुअज़्ज़ज़ अदालत का कीमती वक्त कैसे बर्बाद हो सकता है? वकील सफ़ाई ने कहा, योर ऑनर, मेरे मुवक्किल से ये फ़ेल नादानिस्तगी में सरज़द हुआ है। इसे कत्ल अम्द नहीं कहा जा सकता और जब तक किसी शख्स पर जुर्म साबित न हो जाए, इसे मुजरिम करार देना अदालती उसूलों के मनाफ़ी है। मेरे फाजिल दोस्त, मेरे मुवक्किल से नादानिस्तगी में सरज़द होने वाले फ़ेल को संगीन जुर्म से ताबीर कर रहे हैं। वकील इस्तग़ासा को फाजिल अदालत के वक़ार का ख़याल रखना चाहिए। जज ने इसके एतराज़ को दुरुस्त तस्लीम करते हुए मुझे तंबीह की और जिरह जारी रखने की हिदायत की। मैंने अपने सवाल को दोहराते हुए वाहिद हुसैन से कहा, वाहिद हुसैन साहब, आप अदालत को कोई ऐसा वाक़या बताएं जिसमें आप मुलज़िम की आदत का शिकार हुए हों। मैंने अपने जुमले में शिकार का लफ्ज़ दानिस्ता इस्तेमाल किया था। दर हकीकत इससे मेरा मकसद वकील सफ़ाई को इश्तियाल दिलाना था, मगर खिलाफ तवक्को वकील सफ़ाई ने सब्र व सुकून का मुज़ाहरा करते हुए ऑब्जेक्शन योर ऑनर कहने से इज्तनाब बरता था। एक मरतबा शाहिद भाई ने सोते में मुझे आन दबोचा था। वाहिद हुसैन ने कहना शुरू किया, मगर ये बहुत अरसे पहले की बात है। इस वक्त इनकी शादी नहीं हुई थी। रात तकरीबन 1:30-2 बजे का वक्त होगा। उस वक्त मैं गहरी नींद में था। दम घुटने की वजह से मेरी आंख खुल गई थी। मैंने देखा शाहिद भाई बुरी तरह मुझसे उलझे हुए थे और मुझे अपने नीचे दबा रखा था। मैंने ज़ोर ज़ोर से चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया तो वो होश में आ गए। फिर नदामत आमेज़ कदमों से चलते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गए थे। मैंने पूछा, वाहिद साहब, आप ज़रा अच्छी तरह सोच कर बताएं, जब ये वाक़या पेश आया तो इस वक्त रात का क्या बजा था? मुझे अच्छी तरह याद है, वाहिद हुसैन ने बताया। शाहिद भाई के वहाँ से जाने के बाद मैंने दीवारगीर क्लॉक में वक्त देखा था। रात के 2 बज रहे थे। प्लीज़ नोट इट योर ऑनर, मैंने जज की जानिब मुड़ते हुए कहा। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक मकतूला सोफिया की मौत का वक्त भी रात 1 से 3 बजे तक का बताया गया है। वकील सफ़ाई ने उठकर कहा, इससे आप क्या साबित करना चाहते हैं? मैं आपको बताना ज़रूरी नहीं समझता, मैंने इंतहाई रूखे फीके लहजे में जवाब दिया। फिर अपना रुए सुखन जज की जानिब मोड़ते हुए कहा, योर ऑनर, मैं कबल अज़ वक्त इस सिलसिले में कोई वजाहत करना मुनासिब नहीं समझता। इंशाअल्लाह मौजू मौके पर मुअज़्ज़ज़ अदालत के सामने मैं इस बात की तफसील ज़रूर बयान करूँगा। इस वक्त मेरी फाजिल अदालत से बस इतनी सी दरख्वास्त है कि मकतूला की मौत का वक्त और मुलज़िम के भाई वाहिद हुसैन के साथ पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़ये का वक्त नोट किया जाए और इस बात को भी याद रखा जाए कि कराची जैसे सनती और तरक्की याफ्ता शहर में बसने वाले लोगों की अक्सरियत इस वक्त अपनी नींद के इब्तिदाई स्टेज से गुजर रही होती है, यानी इनकी नींद को गहरी नींद नहीं कहा जा सकता। मैं लोगों की अक्सरियत की बात कर रहा हूँ, वरना कुछ लोग तो सरेशाम ही सोने के आदी होते हैं। जज सर झुकाकर कुछ लिखने लगा। मैं वापस अपनी सीट पर आकर बैठ गया। कुछ देर के बाद जज ने सर उठाकर वकील सफ़ाई की जानिब देखा और फिर कहा, अब मुकदमे के एक अहम गवाह डॉक्टर तुफ़ैल हाशमी को पेश किया जाए। डॉक्टर तुफ़ैल हाशमी इस नफ्सियाती मौलिज का नाम था जो गुज़िश्ता 1 साल से मुलज़िम शाहिद हुसैन का इलाज कर रहा था। चपरासी ने बरामदे में जाकर 3-4 बार डॉक्टर तुफ़ैल हाशमी के नाम की सदा लगाई, मगर कुछ हासिल न हुआ। तुफ़ैल हाशमी अपनी पेशी पर हाजिर नहीं हुआ था। जज ने तफ्तीशी अफसर को हिदायत दी कि आइंदा पेशी पर मुलज़िम के नफ्सियाती मुआलिज डॉक्टर तुफ़ैल हाशमी को ज़रूर लाया जाए। इसके बाद जज ने आइंदा पेशी की तारीख देकर अदालत बर्खास्त कर दी। लोग उठकर जाने लगे तो इत्तेफाक से मेरी नज़र वकील सफ़ाई पर पड़ गई। वो मुझे ऐसी नज़रों से घूर रहा था जैसे मैंने इसकी भैंस चोरी कर ली हो। मैंने वहीं रुककर इसे निकल जाने का मौका फराहम किया। मैं अपनी फाइलें संभालकर अदालत के कमरे से बाहर निकला तो मैंने देखा कि वकील सफ़ाई अपने मुवक्किल मुलज़िम शाहिद हुसैन के साथ सरगोशियों में मसरूफ़ था। यकीनन वो इसे तसल्लियाँ दे रहा होगा कि वो इसे बाइज़्ज़त बरी करवा लेगा।
وہ اس وقت اسٹامپ فروشوں اور وسیقہ نویسوں کے لیے بنائے گئے شیڈ کے پاس کھڑے محور راز و نیاز تھے۔ مجھ پر نظر پڑی تو تفتیشی افسر مجھے دیکھ کر مسکرایا۔ تفتیشی افسر ایک ASI تھا اور اس کے ساتھ 2 کانسٹیبل بھی موجود تھے۔ اس نے ملزم شاہد حسین کی ہتھکڑی کی زنجیر ایک کانسٹیبل کو تھما دی اور میری جانب بڑھایا۔ میں اس کے قریب پہنچا تو وہ بولا، بیگ صاحب، آپ کی ایک بات میری سمجھ میں نہیں آئی۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ کون سی بات؟ آپ نے کارروائی کے اختتام پر جج کو جو بات نوٹ کروائی ہے، میں اس کا مطلب نہیں سمجھا۔ وقت سے پہلے وہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس بات پر تو وکیل صفائی بھی مجھے خاصا پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ بہرحال آئندہ پیشی کا انتظار کرو، سب کچھ کھل کر سامنے آ جائے گا۔ تفتیشی افسر نے ستائشی نظروں سے مجھے دیکھا اور پھر کہا، بیگ صاحب، ملزم بچ کر نہیں جانا چاہیے۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ وکیل صفائی اسے بچانے کی پوری کوشش کر رہا ہے۔ وہ شک کا فائدہ دے کر اسے بری کرانے کی کوشش کرے گا۔ تم فکر ہی نہ کرو، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ اس مقدمے کے ہر پہلو پر میری گہری نظر ہے۔ انشاءاللہ میں ملزم کو مجرم ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ وہ جاتے جاتے بولا، ہم پولیس والے پہلے ہی بہت بدنام ہیں لوگوں کا، ہمارے اوپر سے اعتبار اٹھ گیا ہے۔ ہماری تو پوری کوشش ہوتی ہے کہ ملزم کو جلد از جلد عدالت میں پیش کر کے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داری کو پورا کر دیں، مگر اکثر مقدمات میں شاطر اور چالاک وکیل مجرموں کو اتنی صفائی سے بچا لے جاتے ہیں جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ اس کیس میں ایسا ہی کچھ نہیں ہوگا، میں نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ میں اپنے موکل کو عدالت سے انصاف دلانے کی پوری کوشش کروں گا۔ میں نے مقتولہ صوفیہ کی موت کے وقت کے بارے میں جج کو جو بات نوٹ کروائی تھی، وہ میری توقع کے عین مطابق کسی کی بھی سمجھ میں نہیں آئی تھی، اور میرا مقصد بھی یہی تھا۔ میں نے گزشتہ روز ہی اپنے ایک دوست اور شہر کے معروف ماہر نفسیات، جن کا نام آپ آفتاب چودھری فرض کر لیں، سے ملاقات کی تھی۔ ایک طویل نشست میں انہوں نے مجھے نیند میں چلنے پر سیر حاصل لیکچر دیا تھا اور دنیا طب کی تازہ ترین تحقیقات سے متعلق لٹریچر بھی فراہم کر دیا تھا۔ مجھے ملزم شاہد حسین کے نفسیاتی معالج ڈاکٹر طفیل ہاشمی پر جرح کرنا تھی۔ یہ سب کچھ اس کے لیے بے حد ضروری تھا۔ عدالتی کارروائی سے فارغ ہو کر میں اپنے آفس پہنچا تو سپہر کے 4 بج رہے تھے۔ میں نے اپنی سیکرٹری سے دن بھر کی رپورٹ لی۔ آج کوئی نیا موکل نہیں آیا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اب اطمینان سے رات ہی کو اس کیس کا مطالعہ کروں گا۔ میں نے آفس بوائے سے کہا کہ وہ آفس کو بند کر دے۔ سیکرٹری کو بھی میں نے آج جلدی چھٹی دے دی۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں اپنی گاڑی میں گھر کی جانب رواں دواں تھا۔ آج مجھے ایک اور اہم کام بھی کرنا تھا، اور وہ کام تھا طفیل ہاشمی سے ملاقات۔ میں سو کر اٹھا تو اس وقت رات کے 8 بج رہے تھے۔ جولائی کا مہینہ تھا، اچھی خاصی گرمی تھی۔ میں نے جلدی جلدی غسل کر کے لباس تبدیل کیا، پھر چائے پینے کے بعد اپنی گاڑی کو شارع فیصل کی جانب دوڑا دیا۔ ڈاکٹر طفیل ہاشمی کا نفسیاتی کلینک ایک نو تعمیر شدہ ملٹی اسٹوری بلڈنگ میں تھا۔ میں لفٹ کے ذریعے 5ویں منزل پر پہنچا تو میری گھڑی رات 9 بجے کا وقت بتا رہی تھی۔ مجھے معلوم ہوا تھا کہ ڈاکٹر طفیل 8:30 سے رات 10 بجے تک کلینک پر موجود ہوتے ہیں، مگر وہاں پہنچ کر مجھے مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ میرا مطلوبہ کلینک بند پڑا تھا۔ کلینک کے برابر میں ایک اور دفتر تھا۔ میں نے وہاں سے معلوم کیا تو پتہ چلا کہ ڈاکٹر صاحب اپنی فیملی کے ہمراہ 10 روزہ تفریحی دورے پر شمالی علاقوں کی سیر کو گئے ہوئے تھے۔ آج ڈاکٹر صاحب کی عدالت میں حاضر نہ ہونے کی وجہ اب میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ میں واپس اپنی گاڑی میں پہنچا، گاڑی کو اسٹارٹ کیا اور اس کا رخ کورنگی کی جانب موڑ دیا۔ ملزم شاہد حسین کی رہائش کورنگی کے گنجان آباد حصے میں تھی۔ وہ 30-32 سال کا ایک دبلا پتلا شخص تھا۔ اس کا شمار خوبرو مردوں میں تو نہیں ہوتا تھا، تاہم میں نے محسوس کیا تھا کہ وہ صنف نازک کے لیے لچھے دار باتوں کے ذریعے کچھ کشش ضرور رکھتا تھا۔ شاہد حسین شام کو شائع ہونے والے ایک اخبار میں بطور نیوز ایڈیٹر ملازم تھا۔ 2 سال پہلے شاہد حسین نے صوفیہ سے شادی کی تھی۔ یہ شادی ایک رشتہ کرانے والی خالہ کے توسط سے ہوئی تھی۔ دونوں خاندان شادی سے بیشتر ایک دوسرے سے ناآشنا تھے۔ صفیہ اور صوفیہ 2 بہنیں تھیں۔
صوفیہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہی تھی جب اس کا باپ شفقت علی روزگار کے سلسلے میں بیرون ملک چلا گیا تھا۔ پھر اس کا کچھ پتہ نہ چلا، کوئی خبر نہ آئی۔ خدا جانے اسے زمین نکل گئی تھی یا آسمان کھا گیا تھا۔ صفیہ کی عمر اس وقت 2.5-3 سال تھی۔ اس کی ماں وقار النساء نے زندگی کے آخری لمحات تک اپنے شوہر کی واپسی کا انتظار کیا تھا۔ 2-3 سال تک جب شفقت علی کا کچھ پتہ نہ چلا تو وقار النساء اپنی بڑی بہن خیر النساء کے یہاں اٹھائی۔ اس دوران میں صوفیہ تولد ہو چکی تھی۔ وقار النساء نے محنت مزدوری کر کے اپنی بچیوں کی پرورش شروع کر دی۔ خیر النساء کے میاں اشرف علی کی اچھی آمدنی تھی۔ وقار النساء اگر چاہتی تو انہی کے در پر پڑی رہتی، مگر خودداری اس کے پاؤں کی زنجیر بن جاتی تھی۔ اب اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف اپنی بچیوں کی تعلیم و تربیت اور مناسب پرورش تھی۔ صفیہ نے زندگی کی 24ویں سیڑھی پر قدم رکھا تو اس کے لیے امتیاز خان کا رشتہ آ گیا۔ اس دوران میں صفیہ نے گریجویشن کر لیا تھا اور ایک ٹریڈنگ کمپنی میں بطور ٹیلی فون آپریٹر کام بھی کر رہی تھی۔ رشتہ مناسب و موزوں تھا۔ وقار النساء نے گھڑی پل کی تاخیر نہ کی۔ اب صفیہ کی شادی کو 6 برس گزر چکے تھے اور وہ 3 بچوں کی ماں بن چکی تھی۔ بیٹا ذیشان 4 سال کا، اس سے چھوٹی شمائلہ تھی جس کی عمر 2 سال تھی۔ تیسرا اور سب سے چھوٹا بیٹا فرخ ابھی 7 ماہ کا تھا۔ صفیہ گھر سے رخصت ہوئی تو صوفیہ نے روزگار کے سلسلے میں ماں کا ہاتھ بٹانا شروع کر دیا اور انٹرمیڈیٹ کے بعد ایک کلیئرنگ اینڈ فارورڈنگ کمپنی میں ملازمت کر لی، مگر وہ زیادہ عرصہ اس ملازمت کو جاری نہ رکھ سکی اور امتیاز خان کے اصرار پر صوفیہ اور وقار النساء اس کے یہاں اٹھ آئیں۔ امتیاز خان کے گھر کے اوپر 2 کمروں کا ایک پورشن بنا ہوا تھا۔ اس نے وہ حصہ اپنی ساس اور سالی کی رہائش کے لیے مخصوص کر دیا۔ امتیاز خان ہی کی فرمائش پر صوفیہ نے اپنی تعلیم کے منقطع سلسلے کو از سرِ نو شروع کر دیا تھا۔ امتیاز خان کا اپنا ایک چھوٹا سا کارخانہ تھا جہاں گتے کے پیکنگ کارٹن بنائے جاتے تھے۔ اس کاروبار سے اسے اچھی خاصی آمدنی ہو جاتی تھی۔ 2 سال پہلے صوفیہ کی شادی کی گئی، مگر ان 2 سالوں میں صفیہ اور امتیاز خان کو 2 مرتبہ جان کا صدمات سے دوچار ہونا پڑا۔ شادی کے 5 ماہ بعد صفیہ کی والدہ وقار النساء کا حرکت قلب بند ہو جانے سے انتقال ہو گیا تھا اور اب صوفیہ اپنے ظالم شوہر کی ستم ظریفی کا شکار ہو گئی تھی۔ کورنگی پہنچ کر میں نے اپنی گاڑی نہاری کے ایک ہوٹل کے سامنے کھڑی کر دی۔ ہوٹل مین روڈ پر ہی تھا اور یہاں سے 2 گلیوں بعد شاہد حسین کا گھر تھا۔ میں پہلے بھی اس گلی میں آ چکا تھا۔ شاہد حسین کے گھر کے سامنے منظور نامی ایک شخص کا گھر تھا اور ماموں بریانی والے کے نام سے وہ مشہور تھا۔ ایک خاص بات یہ تھی کہ شاہد حسین کا گھر 2 منزلہ تھا۔ بالائی منزل شاہد حسین اور صوفیہ کے استعمال میں تھی، جبکہ مکان کے زیریں حصے میں شاہد حسین کا چھوٹا بھائی واحد حسین اور بڑی بہن فوزیہ اپنی 8 سالہ بیٹی کے ساتھ رہتی تھی۔ ماموں بریانی والے کا گھر عین شاہد حسین کے گھر کے سامنے تھا اور اتفاق سے یہ گھر بھی 2 منزلہ تھا۔ ماموں بریانی والا منصور خود بالائی حصے میں رہتا تھا اور نیچے والا حصہ اس نے کرائے پر اٹھا رکھا تھا۔ شاہد حسین کے گھر کی دائیں جانب والے مکان میں ایک پٹھان فیملی آباد تھی اور اس جانب والے گھر پر اور دائیں جانب والے گھر پر تالا پڑا تھا۔ بیرونی دروازے پر برائے فروخت کی ایک تختی لٹک رہی تھی۔ میری نظر آ جا کر ماموں بریانی والے پر ٹکتی تھی۔ مجھے کبھی امید تھی کہ اس سے کوئی کام کی بات معلوم ہو سکتی ہے۔ نہاری والے ہوٹل کی چائے کی میں نے بے حد تعریف سن رکھی تھی۔ میں گاڑی سے نکل کر ہوٹل کے اندر آ بیٹھا۔ دوسرے ہی لمحے ایک آدمی میرے سر پر سوار ہو گیا۔ میں خاموشی سے اس کا منہ تکتا رہا۔ جب اس نے رٹا رٹایا سبق ایک ہی سانس میں ختم کیا تو میں نے کہا، ایک چائے کڑک چینی کم۔ وہ چائے لے کر آیا تو میں نے پوچھا، ایک کام کرو گے؟ بتاؤ سیٹھ۔ سگریٹ منگوانا ہے، گولڈ لیف، وڈ بائن۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے خاموش کرتے ہوئے کہا، مجھے سگریٹ وغیرہ نہیں منگوانا ہے۔ تو پھر؟ وہ سوالیہ نظروں سے میری جانب دیکھتے ہوئے بولا۔ میں نے سرگوشیانہ انداز میں کہا، تم ماموں بریانی والے کو جانتے ہو؟ ماموں بریانی والے کو کون نہیں جانتا؟ وہ بے پرواہی سے بولا، یہاں کا بچہ بچہ اس سے واقف ہے۔ بولو کیا کام ہے؟ ماموں بریانی والے سے۔ اس کا گھر یہاں سے۔ مجھے اس کا گھر معلوم ہے۔ میں نے اس کا جملہ قطع کرتے ہوئے کہا،
फिर 10 रुपए का एक नोट उसकी तरफ बढ़ाते हुए मैंने इजाफा किया। तुम ज़रा मामू बिरयानी वाले को बुलाकर यहाँ ले आओ। वो मशकूक नज़रों से मेरी जानिब देखने लगा। ताहम 10 रुपए का नोट उसने झपट कर फ़ौरन अपनी जेब में डाल लिया। मैंने इसकी नज़रों का मफहूम समझते हुए कहा, कोई परेशानी की बात नहीं है। मामू मेरा पुराना जानने वाला है, मगर आजकल वो मुझसे कुछ नाराज़ है। मैं घर पर जाऊंगा तो मुमकिन है वो मिलने से इनकार कर दे। खुदा जाने उसे मेरी बात का यकीन आया था या नहीं, ताहम वो वहाँ से रवाना हो गया। मैं दानिस्ता मामू बिरयानी वाले से मिलने नहीं गया था। मैं ये ज़ाहिर नहीं करना चाहता था कि इससे मुलाकात कर चुका हूँ। शायद हुसैन के घर के अफराद जानते थे कि मैं इस केस में इस्तग़ासा की जानिब से पैरवी कर रहा हूँ। मामू से मेरा मिलना इन्हें किसी शक में मुब्तला कर सकता था। हैरत अंगेज़ बात यह थी कि मंसूर अल मारूफ मामू बिरयानी वाले ने पुलिस को कोई बयान नहीं दिया था। हालांकि वो शाहिद हुसैन का पड़ोसी होने के साथ इस इलाके की मारूफ शख्सियत भी था। 10 मिनट के बाद मामू मेरे सामने दूसरी कुर्सी पर बैठा हुआ था। जाने वो लड़का उसे क्या कहकर बुला लाया था। मामू बारोब शख्सियत का मालिक एक अधेड़ उम्र शख्स था। मैंने टेबल वाले को एक और चाय लाने का इशारा करने के बाद अपना तारुफ कराया। मेरा नाम मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट है। मैंने शाइस्ता अंदाज में कहा, मैं सोफिया मर्डर केस में इस्तग़ासे का वकील हूँ। मामू ने चौंक कर मेरी जानिब देखा। तो आप हैं बेग साहब? वो पुरइश्तियाक नज़रों से मुझे देखते हुए बोला। भाई बेग साहब, मैं तो आपका परस्तार हूँ। आप तो कमाल के वकील हैं। मैंने आपकी कई कहानियाँ भी पढ़ रखी हैं। मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि आपसे मुलाकात हो रही है। आपने खामखा ज़हमत की। अगर मुझसे कोई काम था तो हुक्म किया होता, मैं खुद हाजिर हो जाता। वो एक ही सांस में कहता चला गया। फिर 1 घंटे तक हम वहीं होटल में ही बैठे बातें करते रहे। वो बार बार मुझे अपने घर ले जाने के लिए इसरार कर रहा था, मगर जब मैंने उसे सूरत हाल से आगाह किया तो उसे सब्र आ गया। मामू बिरयानी वाले से मेरी मुलाकात तवक्को के मुताबिक बहुत सूदमंद साबित हुई थी। इससे हासिल होने वाली मालूमात की रोशनी में मेरे लिए वो इस केस में एक अहम गवाह की हैसियत इख्तियार कर गया था। मैं जब वापस घर पहुंचा तो रात के 11:15 बज चुके थे। मैं घर में दाखिल हुआ तो टेलीफोन की घंटी ने मेरा इस्तकबाल किया। मैंने फ़ौरन रिसीवर उठा लिया। हेलो बेग साहब, आप कहाँ गायब हैं जनाब? दूसरी जानिब इम्तियाज़ खान था। मैंने इसे फ़ौरन आवाज़ से पहचान लिया था। वो कह रहा था, ये मैं 10वीं बार फ़ोन कर रहा हूँ। क्यों, खैरियत? मैंने इस्तफसार किया। रिसीवर में इम्तियाज़ खान की आवाज़ उभरी। बिल्कुल खैरियत है बेग साहब, बस एक ज़रूरी इत्तला आपको पहुंचाना थी। मैं अभी अभी घर पहुंचा हूं। मैंने कहा, अगर इस ज़रूरी इत्तला में 10 मिनट की मज़ीद ताख़ीर हो जाएगी तो कोई मुज़ायका तो नहीं? कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, दूसरी तरफ से कहा गया। ठीक है, मैंने कहा, आप ठीक 10 मिनट बाद फ़ोन करें, जब तक मैं चेंज कर लूँ। मैंने रिसीवर रखने के बाद वॉशरूम का रुख किया। फिर 10 मिनट से पहले ही मैं अपने स्टडी रूम में पहुंच चुका था। रात का खाना वापसी में एक रेस्टोरेंट में खाकर आया था। थोड़ी देर के बाद फ़ोन की घंटी बज उठी। टेलीफोन की एक एक्सटेंशन स्टडी में भी मौजूद थी। हेलो, मैंने रिसीवर उठाने के बाद कहा। जी बेग साहब, दूसरी तरफ इम्तियाज़ खान ही था। मैंने कहा, जी अब फरमाइए, वो कौन सी ऐसी अहम इत्तला थी जिसके लिए आपको मुत्तइद बार ज़हमत करना पड़ी? मैं खुद भी ठीक तौर पर समझ नहीं सका हूँ, इम्तियाज़ खान ने उलझन आमेज़ लहजे में कहा। आखिर बात क्या है, आप खुलकर बताएं। वो बताने लगा, जब हम आज कोर्ट से घर पहुँचे तो सब ठीक ठाक ही था। फिर रात 8:30 बजे एक गुमनाम कॉल मौसूल हुई। बोलने वाले ने अपना तारुफ पेशकार के खुफिया नुमाइंदे के तौर पर कराया और कहा कि अगर हम चाहें तो पेशकार इस मुकदमे का रुख हमारे हस्बे मंशा मोड़ सकता है। जज से इसके खुसूसी ताल्लुकात हैं। जज इसकी बात कभी नहीं टालेगा। इस खिदमत के एवज़ हमें पेशकार को बतौर नजराना 50,000 रुपये पेश करना होंगे। मैंने इम्तियाज़ खान की किते कलामी करते हुए कहा। आपको ये बात कैसे मालूम हुई? वह हैरत के समंदर में खोता जन था। मैं टेलीफोन पर इसकी सूरत तो नहीं देख सकता था, मगर इसकी आवाज़ से बखूबी अंदाज़ा हो रहा था कि इस पर अचानक हैरतों के पहाड़ टूट पड़े थे। वो लरसती हुई आवाज़ में कह रहा था, इसने इन खिदमात का मुआवजा 60,000 रुपये तलब किया है।
और कम و बेश इतनी ही रकम का मुतालबा उसने दूसरी पार्टी से भी किया होगा। मैंने इम्तियाज़ खान की हैरत में इजाफा करते हुए कहा, ताकि पेशकार जज को इस बात पर आमादा कर सके कि वो मुल्ज़िम शाहिद हुसैन को शक का फ़ायदा देकर बाइज्जत तौर पर रिहा कर दे और सज़ा के तौर पर बस फ़कत एक जुमले का फरमान जारी कर दे। इस तकाज़ा मुल्ज़िम शाहिद हुसैन पर कत्ल आमद का इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका, लिहाजा अदालत मुल्ज़िम को बाइज्जत तौर पर बरी करके शाहिद हुसैन को ताकीद करती है कि वो किसी मुस्तनद नफ्सियाती मुआलिज से अपना इलाज कराए। अपनी बात मुकम्मल करते करते मेरे लहजे में तल्ख़ी दर आई थी। रिसीवर में इम्तियाज़ खान की आवाज़ उभरी, क्या ऐसा भी होता है बेग साहब? जी हाँ, दुनिया में सब कुछ होता है, मैंने एक लंबी आह भरते हुए कहा। फिर मीर का ये शेर खुद ब खुद मेरी ज़बान पर आ गया। ये तोहम का कारखाना है, यहाँ वही है जो एतबार किया। इम्तियाज़ खान से जिस तरह किसी नुमाइंदा पेशकार ने खुफिया राब्ता किया था, हमारी अदालतों में ऐसी मिसालें भी मिल जाती हैं, मगर आम तौर पर ऐसा होता नहीं। एक अदालतों पर ही क्या मौकूफ़, मुल्क के तमाम महकमों में जहाँ ईमानदार और फर्शनास लोग पाए जाते हैं, वहीं रिश्वतखोर और ज़मीर फरोश लोगों की भी कमी नहीं है। मैंने इम्तियाज़ खान से कहा, आप इस बात को ज़्यादा संजीदगी से ना लें, कभी कभार ऐसा हो भी जाता है। दूसरे महकमों की तरह इस महकमे में भी काली भेड़ें मौजूद हैं। ये एक तरह का जुआ होता है जो पेशकार खुद को पसे पर्दा रखते हुए खेलता है, यानी कि अपने किसी खुफिया नुमाइंदे के तवस्सुत से। लेकिन ऐसे मामले में जज किसी भी तरह मुलविस नहीं होता। इसके तो फरिश्तों को भी खबर नहीं होती कि इसकी नाक के नीचे कौन सा खेल खेला जा रहा है। पेशकार दोनों पार्टियों से नजराने पेशगी वसूल कर लेता है। कुदरती बात है, एक न एक पार्टी को तो जीतना ही होता है। जीतने वाली पार्टी एक भारी रकम अदा करने के साथ साथ पेशकार की ममनून भी होती है। हारने वाली पार्टी की रकम वापस कर दी जाती है, इस माजरत के साथ कि हमने कोशिश तो बहुत की, मगर अल्लाह ही को मंजूर न था। पेशकार को आमतौर पर जज का दस्ते राज समझा जाता है, इसलिए लोग बआसानी झांसे में आ जाते हैं। थोड़ी देर तक हमारे दरमियान अदालती कार्रवाइयाँ और कवानीन पर गुफ्तगू होती रही। फिर मैंने इम्तियाज़ खान को तसल्ली दी कि वो किसी किस्म की फ़िक्र ना करे, सब ठीक हो जाएगा। इसके बाद मैंने सिलसिला मुनक़ते कर दिया। दूसरी सुबह मैं देर से सोकर उठा था। आज किसी भी अदालत में मेरा कोई केस नहीं था। मैंने सीधा दफ्तर का रुख किया। मैं आज ज़्यादा से ज़्यादा सोफिया मर्डर केस का मुताला करना चाहता था। आज शाम को मेरा इस अखबार के दफ्तर जाने का भी प्रोग्राम था, जहां मुल्ज़िम शाहिद हुसैन बतौर न्यूज़ एडिटर काम करता था। सफ़िया की एक बात मेरे जहन में कांटे की तरह खटक रही थी। मैं इस बात की हकीकत मालूम करना चाहता था। अगर सफ़िया का ख्याल दुरुस्त था तो मेरी ज़रा सी कोशिश से ऐसे शवाहिद मिल सकते थे जिनसे इस केस में मेरे लिए खासी आसानियां पैदा हो जाती। सफ़िया ने मुझे बताया था कि सोफिया ने कई बार दबे दबे लफ्ज़ों में इस बात का तज़किरा किया था कि शाहिद शादी का ख़्वाहां भी था। ये बड़ी अहम बात थी। अगर वाकई ऐसा था तो केस में जान पड़ सकती थी, मगर ये बात तो दफ्तर में जाकर ही मालूम हो सकती थी कि इस मामले में हकीकत का तनासुब क्या था। सफ़िया के बकौल सोफिया ने किसी मखसूस लड़की की निशानदही नहीं की थी, बस अपने खदशात का इजहार किया था। मैं दिन भर दफ्तरी मामलात में सर खपाता रहा। शाम को मैं मज़कूरा अखबार के दफ्तर में था। डेस्क पर मामूर एक शख्स से मैंने अखबार के चीफ एडिटर का कमरा दरियाफ्त किया। फिर इसकी रहनुमाई में चीफ एडिटर साहब के पास पहुंच गया। सरेदस्त मैंने अपना तारुफ कराना मुनासिब नहीं समझा और ख़ुद को शाहिद हुसैन का एक देरीना दोस्त ज़ाहिर किया। रस्मी अलग सलग के बाद चीफ एडिटर ने कहा, ग़ालिबन आप किसी दूसरे शहर से आए हैं या शायद बाकायदगी से अखबारात का मुताला नहीं करते। जमील साहब, मैंने उसे अपना नाम जमील ही बताया था। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने, मैंने शाइस्ता लहजे में कहा। मैं आज ही नवाबशाह से आया हूँ। फिर मैंने मसनूई ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा, अगर आपकी दूसरी बात यानी कि अखबारात का बाकायदगी से मुताला करने वाली बात का मतलब मैं समझा नहीं, क्या आप वाकई शाहिद हुसैन के मौजूदा हालात से आगाह नहीं हैं? बखुदा मैं कुछ नहीं जानता।
میں نے چہرے پر بناوٹی پریشانی طاری کرتے ہوئے کہا، کیا ہوا ہے شاہد حسین کو؟ خیریت تو ہے؟ خیریت ہی تو نہیں ہے جمیل صاحب، وہ بولا تو اس کی آواز جذبات سے آ رہی تھی۔ شاہد حسین کے ایک نفسیاتی عارضے نے اسے مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ نفسیاتی عارضے سے آپ کی مراد کہیں اس کی نیند میں چلنے کی عادت تو نہیں ہے؟ میں نے دانستہ یہ جملہ کہا تھا۔ کیا آپ بھی شاہد حسین کی اس عادت سے واقف ہیں؟ جی ہاں، وہ میرا دوست ہے، اس کی زندگی کی تمام اہم باتیں مجھے معلوم ہیں، میں نے کہا اور پھر پوچھا، شاہد حسین کس مصیبت میں گرفتار ہو گیا ہے؟ چیف ایڈیٹر نے بتایا، اس نے نیند میں چلنے کے دوران میں اپنی بیوی کا گلا گھونٹ دیا ہے اور اس وقت جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہے۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد وہ خلا میں گھورتے ہوئے بولا، خیر یہ کوئی تشویش کی بات نہیں ہے، اس نے بھی ایک بہت پہنچے ہوئے وکیل کی خدمات حاصل کر رکھی ہیں، 2-4 پیشیوں میں وہ اسے چھڑا لے گا، میں نے کہا۔ شاہد نے اپنے پچھلے خط میں اپنی کسی کولیگ کا ذکر کیا تھا۔ میں نے پیشانی کو مسلتے ہوئے سوچنے کی ایکٹنگ کی۔ شاید اس کا نام… آپ کہیں زاہدہ پروین کی بات تو نہیں کر رہے؟ چیف ایڈیٹر نے میرا مسئلہ حل کر دیا تھا، میرا تیر نشانے پر لگا تھا۔ جی ہاں، یہی نام بتایا تھا شاہد نے، میں نے کہا۔ کیا ان خاتون سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ آپ زاہدہ سے کس سلسلے میں ملنا چاہتے ہیں؟ کچھ دیر تک تذبذب کا شکار رہنے کے بعد اس نے پوچھا، میرا مطلب ہے کہ وہ بھی آپ کو جانتی ہے کیا؟ بالمشافہ تو ملاقات کبھی نہیں ہوئی، میں نے کہا، البتہ شاہد اکثر و بیشتر اپنے خطوط میں اس کا تذکرہ کرتا رہتا تھا۔ میرا خیال ہے کہ وہ زاہدہ سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ یہ بات آپ کو شاہد نے بتائی تھی؟ میں نے کہا، اس نے اپنے آخری خط میں ڈھکے چھپے الفاظ میں کچھ تذکرہ تو کیا تھا۔ زاہدہ بہت اچھی لڑکی ہے جمیل صاحب، چیف ایڈیٹر نے کہا، میں اسے اپنی بہترین ورکر کہنے میں فخر محسوس کرتا ہوں۔ ابھی وہ اس فیلڈ میں نئی ہے، مجھے پوری امید ہے کہ وہ بہت بلندی تک جائے گی، مگر شاہد کے چکر نے اسے… خیر چھوڑیں۔ وہ موضوع کا رخ بدلتے ہوئے بولا، کیا آپ شاہد حسین سے ملنے جیل جائیں گے؟ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ چیف ایڈیٹر زاہدہ کے تذکرے سے دامن بچا رہا ہے۔ میں نے اس کے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، ظاہر ہے، وہ میرا اتنا قریبی دوست ہے، اسے ملاقات کے لیے تو جانا ہی پڑے گا۔ ویسے شاہد حسین سے ملنے سے پہلے اگر میں ایک مرتبہ زاہدہ پروین سے مل لیتا تو اچھا تھا۔ کیا وہ آفس میں موجود ہیں؟ نہیں، وہ بھی اسی دن سے غیر حاضر ہے جب سے شاہد حسین گرفتار ہوا ہے۔ چیف ایڈیٹر کے لہجے میں بیزاری عیاں تھی۔ میں سمجھا کر تھک گیا ہوں، مگر عشق کا بھوت ہے کہ اس کے سر سے اتر کر نہیں دیتا۔ روز فون پر ہماری بات ہوتی ہے، مگر اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا۔ جانے اس کی سمجھ میں یہ بات کیوں نہیں آتی کہ جو شخص اپنی بیوی کا گلا گھونٹ کر اسے موت کے گھاٹ اتار سکتا ہے وہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے؟ آپ کے خیال میں شاہد حسین نے زاہدہ پروین سے شادی کرنے کے لیے اپنی بیوی کو ٹھکانے لگایا ہوگا؟ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ حقیقت کا حال تو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ وہ میرے اس سوال کی اہمیت کو محسوس کرتے ہوئے محتاط لہجے میں بولا، آپ اس کے گہرے دوست ہیں، ملاقات پر اسی سے پوچھ لیجیے گا۔ میں نے پوچھا، آپ یہ تو بتا سکتے ہیں کہ زاہدہ پروین سے کہاں ملاقات ہو سکتی ہے؟ میرا مطلب ہے کہ ان کے گھر کا پتہ تو یقیناً آپ کو معلوم ہی ہوگا۔ اس نے تھوڑی سی حیل و حجت کے بعد مجھے زاہدہ پروین کے گھر کا ایڈریس اور فون نمبر ایک پرچے پر لکھ کر دے دیا۔ 2-4 رسمی باتوں کے بعد میں اس کا شکریہ ادا کر کے وہاں سے اٹھ گیا۔ اس کیس کا ایک اہم سرا زاہدہ پروین کی صورت میں میرے ہاتھ آ گیا تھا۔ میں کسی بھی وقت فون کر کے زاہدہ سے ملاقات کا وقت لے سکتا تھا۔ اس کام کے لیے میں نے کل کا دن طے کیا تھا۔ پھر دوسرے روز میں زاہدہ پروین سے ملنے میں کامیاب ہو گیا۔ حسب توقع موصوفہ سے مجھے کام کی اچھی خاصی باتیں معلوم ہوئیں۔ مجھے اس سے یہ باتیں اگلوانے کے لیے بہت محنت کرنا پڑی تھی، جس کا میں شروع ہی سے عادی ہوں۔ ایک بات میرے حق میں جاتی تھی کہ وہ مجھے وکیل استغاثہ کے طور پر نہیں جانتی تھی، ورنہ خدشہ تھا کہ وہ مجھے دیکھتے ہی بھڑک اٹھتی، کیونکہ میں اس کے محبوب کو پھانسی گھاٹ کی طرف دھکیلنے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہا تھا۔ وہ اس کیس کی ابتدائی 1-2 پیشیوں میں برقع پہن کر عدالت میں پہنچی تھی،
ताकि कोई उसे पहचान न सके। हत्ता कि खुद शाहिद हुसैन के इल्म में भी ये बात नहीं थी। लेकिन मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस केस की इब्तिदाई पैरवी एक सरकारी वकील ने की थी, इसलिए इस बात का सवाल ही पैदा नहीं होता था कि वो मुझे अपने दुश्मन के तौर पर पहचान सके। ज़ाहिदा परवीन से जो अहम मालूमात मुझे हासिल हुई, उनका तज़किरा मुनासिब मौके पर किया जाएगा। अगली पेशी पर अदालत का कमरा लोगों से भरा हुआ था। मैं आज खासा जल्दी अदालत में पहुंच गया था। मैंने सबसे पहले अपनी हाज़िरी लगाई, फिर पेशकार से अपने मुकदमे की पारी के बारे में पूछा। उसने बताया कि हमारा नंबर दूसरा है। मैंने इत्मीनान की सांस ली, वरना एक कोर्ट में रोज़ाना 20 मुकदमात ज़ेर समाअत होते हैं। फिर एक अच्छी बात यह हुई कि हमसे पहले जिस मुकदमे की समाअत थी, इस मुकदमे का एक फ़रीक अदालत में हाजिर ही नहीं हुआ था, इसलिए हमें पहला नंबर मिल गया। हम अपनी खुशकिस्मती ही इसे कह सकते हैं, क्योंकि इस तरह मुझे जिरह के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मिल सकता था। जज ने कार्रवाई का आगाज़ करते हुए वकील सफ़ाई की तरफ देखा, फिर अपने मखसूस लहजे में कहा, डिफेंस प्लीज़ प्रोसीड। मुद्दा अली की जानिब से नफ्सियाती मुआलिज गवाहों के कटहरे में आकर खड़ा हो गया। इसने हलफ उठाने के बाद बयान देते हुए कहा कि गुज़िश्ता 1 साल से मुल्ज़िम उसके ज़ेरे इलाज रहा है और इस दौरान में उसके इलाज से मुल्ज़िम को इफ़ाक़ा भी हुआ है। नफ्सियाती मुआलिज तुफ़ैल हाशमी का बयान ख़त्म हुआ तो मैंने अपनी जगह से उठकर जिरह का आगाज़ किया। डॉक्टर साहब, आप फाजिल अदालत को बताएंगे कि मुल्ज़िम की इस हालत का बुनियादी सबब क्या हो सकता है। मेरा मतलब है कि वो 1 साल से आपके ज़ेरे इलाज है। आपने यकीनन इसकी कैफियत का नफ्सियाती तज़किया तो किया होगा। तुफ़ैल हाशमी ने जवाब दिया, नींद में चलना यानी कि ख्वाब खरामी एक बेज़रर सी बीमारी है, जैसे बच्चों का बिस्तर पर पेशाब निकल जाना। आप मेरा मतलब नहीं समझे डॉक्टर साहब। मैंने कहा, फाजिल अदालत ये जानना चाहती है कि अगर नींद में चलना एक बेज़रर सी बीमारी है तो मुल्ज़िम इस हालत में तशद्दुद की तरफ क्यों माइल होता था। तुफ़ैल हाशमी ने खंकार कर गला साफ़ किया, फिर धीरे धीरे बोलने लगा। मेरे ख़्याल में आपके इस सवाल का मुख्तसर और मौज़ू जवाब ये हो सकता है कि मख़सूस घरेलू हालात की वजह से मुल्ज़िम के तहत शऊर में फ़रार और इंतकाम के जज्बात पाए जाते हैं। वो अपने वालिदैन के बाहमी झगड़ों की बदौलत अपने माहौल और हालात से लाशऊरी तौर पर फ़रार चाहता था, लेकिन अमली तौर पर इसके लिए ऐसा मुमकिन नहीं था। ऐसा बाज़ औक़ात अपनी माँ पर भी शदीद गुस्से की वजह से होता है कि उसने एक ऐसे ज़ालिम शख्स से शादी क्यों की जो दिन रात उससे मारपीट करता रहता था। इस सोच ने शाहिद हुसैन के अंदर इंतकाम के जज्बे को जन्म दिया। वो चूँकि शऊरी हालत में अपने इन जज्बात को बरूए कार नहीं ला सकता था, इसलिए इनका इजहार नींद की हालत में होने लगा। यानी नींद की हालत में चलने का मतलब यह है कि वो फ़रार होना चाहता है, और किसी का गला घोंटने का मतलब यह है कि वो इंतकाम लेना चाहता है। मैंने सवाल किया, डॉक्टर साहब, मुल्ज़िम से बड़ी एक बहन फौजिया शकूर है और मुल्ज़िम से छोटा एक भाई वाहिद हुसैन है। ये तीनों एक जैसे हालात में परवान चढ़े हैं, मगर नींद में चलने की आदत सिर्फ मुल्ज़िम ही के हिस्से में क्यों आई? वालिदैन की बाहमी चपकलिश का असर दूसरे बच्चों पर क्यों नहीं पड़ा? इसकी भी एक नफ्सियाती तौजीह है। तुफ़ैल हाशमी ने मुस्कुराते हुए कहा, आप इस बात को यूँ समझ लें कि शदीद सर्दी के मौसम में 10 अफराद एक गर्म कमरे में से एक साथ खुली फ़िज़ा में निकल आते हैं। थोड़ी देर के बाद इन 10 अफराद में से चंद 2, 3, 4 को ज़ुकाम आ घेरता है, जबकि बाकी अफराद पर मौसम बिल्कुल असरअंदाज नहीं होता और इन्हें ज़ुकाम तो क्या, एक छींक तक नहीं आती। इससे ये बात साबित होती है कि जिन अफराद में क़ुव्वत मुदाफ़ियत ज़्यादा थी, वो शदीद मौसम के बुरे असरात से महफूज रहे, और जिनमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम थी, वो ज़ुकाम का शिकार हो गए। बिल्कुल इसी तरह शाहिद हुसैन बेइंतहा जज्बाती और हसास तबीयत का मालिक है। वालिदैन के झगड़ों ने उसके ज़हन को ज़्यादा मुतासिर किया है। इसके बरक्स वाहिद हुसैन और फौजिया शकूर इस असर से महफूज रहे हैं। मैंने घूर कर कटहरे में खड़े हुए मुल्ज़िम की जानिब देखा, फिर तुफ़ैल हाशमी से पूछा, डॉक्टर साहब, आपका मरीज़ वकील सफ़ाई का मुवक्किल और सोफिया मर्डर केस का मुल्ज़िम एक दुबला पतला आदमी है। क्या नींद की हालत में इसके हाथों में इतनी क़ुव्वत आ जाती है कि वो किसी का गला दबाकर उसकी जान ले ले?
ऐसा हो सकता है, ये कोई नामुमकिन बात नहीं है। मैंने कहा, लेकिन दीगर वाक़यात में ऐसा कुछ नहीं हुआ। सिर्फ मुलजिम ने जब अपनी बीवी का गला दबाया तो। मुझे एतराज़ है जनाब आली, वकील सफाई ने अपनी जगह से उठकर कहा। मेरे फाजिल दोस्त गुफ्तगू में उलझाकर फाजिल अदालत का वक्त बर्बाद कर रहे हैं। इस केस का ऐसी बातों से कोई ताल्लुक नहीं है। ताल्लुक है, और बहुत गहरा ताल्लुक है। मैंने जज की जानिब मुड़कर कहा, योर ऑनर, मेरी फाजिल अदालत से गुजारिश है कि वकील सफाई को जुर्म में मुदाखलत से बाज रखा जाए। जज ने वकील सफाई के एतराज़ को मुस्तरद करते हुए मुझे जिरा जारी रखने का इशारा किया। मैंने कहा, डॉक्टर साहब, ये बताएं कि अगर नींद की हालत में चलने वाले के सामने शोर किया जाए या इसे पकड़कर झंझोड़ा जाए तो इसे कितनी देर में बेदार होना चाहिए? इसके लिए कोई हतमी उसूल मुकर्रर नहीं किया जा सकता। तुफैल हाशमी ने जवाब दिया, कोई जल्दी बेदार हो जाता है, कोई देर में। मैंने जज की जानिब देखते हुए कहा, जनाब आली, मेरी फाजिल अदालत से इस्तदा है कि अब मैं डॉक्टर साहब से नहायत ही अहम सवालात पूछने जा रहा हूँ, लिहाजा इन्हें मिनोअन नोट किया जाए। डॉक्टर साहब, ख्वाब खरामी करने वाले शख्स की नींद अमूमन कैसी होती है? मेरा मतलब है कि क्या वो गहरी नींद की हालत में चलता रहता है? नहीं, नींद गहरी नहीं होती, तुफैल हाशमी ने जवाब दिया। नफ्सियाती और तिब्बी इस्तिलाह में इसे स्लो वेव स्लीप कहा जाता है। डॉक्टर साहब, क्या ख्वाब खरामी करने वाले शख्स की आंखें खुली रहती हैं? जी हाँ, न सिर्फ आंखें खुली रहती हैं बल्कि चलने के दौरान में वो किसी भी किस्म की रुकावट से टकराता भी नहीं है। वो बिल्कुल होशमंदों की तरह चलता रहता है। डॉक्टर साहब, होश में आने के बाद उसकी क्या कैफियत होती है? होश में आने के बाद इसे कुछ याद नहीं रहता। मैंने सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पूछा, डॉक्टर साहब, नींद में चलने का दौरानिया आम तौर पर कितना होता है? मुख्तलिफ लोगों के साथ मुख्तलिफ होता है और एक ही शख्स के साथ भी मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ हो सकता है। आम तौर पर यह कैफियत चंद मिनट के दौरानिए पर मोहित होती है, बाज़ औक़ात तो 1 मिनट से भी कम होती है। मसलन नींद में चलने का आदी एक शख्स अपने बिस्तर से उठा, फ्रिज खोलकर पानी निकाला, 1 गिलास पानी पिया और दोबारा बिस्तर पर जाकर सो गया। इसके बरक्स बाज़ दफ़ा वो पूरे घर में चलता फिरता रहता है। मैंने पूछा, डॉक्टर साहब, आपने फाजिल अदालत को बयान दिया है कि मुलजिम को आपके इलाज से खासा फ़ायदा हुआ था? जी हाँ, मैंने यही कहा था। डॉक्टर साहब, क्या आपको मालूम है कि मुलजिम अपने घर की बालाई मंजिल पर रिहाइश पजीर था? जी हाँ, मुलजिम शाहिद हुसैन ने मुझे ये बात बताई थी और मैंने इसे सख्ती से मना किया था कि वो बालाई मंजिल को छोड़कर मकान के ज़हरी हिस्से में आ जाए। नींद में चलने के आदी लोगों का बालाई मंजिल पर रिहाइश रखना किसी भी वक्त ख़तरनाक साबित हो सकता है। बेखबरी के आलम में वो किसी भी वक्त सीढ़ियों से लुढ़क सकते हैं या बालकोनी वगैरह से भी नीचे गिर सकते हैं। मैंने पूछा, डॉक्टर साहब, मुलजिम ने आपके मशवरे पर अमल किया था? उसने मुझसे वादा किया था कि वो फौरी तौर पर घर के ज़हरी हिस्से में शिफ्ट हो जाएगा और आपको यकीन है कि उसने अपना वादा पूरा किया होगा? जाहिर है, वो मुझसे झूठ क्यों बोलेगा? थैंक यू डॉक्टर साहब, मैंने कहा, फिर जज की जानिब मुड़कर इजाफा किया, योर ऑनर, मुझे और कुछ नहीं पूछना। इसके साथ ही जज ने इस केस की समाअत को आइंदा पेशी तक मुलतवी कर दिया और 15 दिन की तारीख दे दी। मंजर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत का था और गवाहों के कटहरे में मामू बिरयानी वाला खड़ा था। इसे इस तगाज़ा के गवाह की हैसियत से अदालत में तलब किया गया था। अब इस केस को अदालत में लगे तकरीबन 8 माह हो गए थे। हलफ उठाने के बाद उसने बयान दिया, मुलजिम शाहिद हुसैन मेरे घर के एन सामने वाले मकान में रहता है। इत्तेफाक से हम दोनों अपने अपने घर की बालाई मंजिल पर रहते हैं और हमारे दरमियान सिर्फ एक तंग गली का फासला है। मेरा मकान वेस्ट ओपन है, इसलिए हवा खूब आती है। गली की जानिब खुलने वाली खिड़कियां अक्सर खुली रहती हैं और इन दिनों तो भला की गर्मी पड़ रही थी, खिड़कियां बंद करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो एक लम्हे को सांस लेने के लिए रुका और फिर सिलसिला कलाम जारी रखते हुए बोला, तो साहब, वक्फे की रात में इत्तेफाक से देर तक जाग रहा था। उस वक्त रात के कोई 2 बजे का वक्त होगा जब मैंने अपने सामने घर में कुछ गड़बड़ महसूस की। कैसी गड़बड़? वकील सफाई ने अचानक अपनी जगह से उठकर कहा। ऑब्जेक्शन योर ऑनर, मैंने ऊंची आवाज़ में कहा, अभी मेरे गवाह का बयान मुकम्मल नहीं हुआ।
میرے معزز دوست کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ شہادت کے دوران میں مداخلت کریں۔ بیان مکمل ہونے کے بعد انہیں پورا موقع دیا جائے گا کہ وہ اپنے ارمان نکال لیں۔ میرے فاضل عدالت سے درخواست ہے کہ وکیل صفائی کو عدالتی کارروائی میں روڑے اٹکانے سے پرہیز کی تلقین کی جائے۔ جج نے میرے اعتراض کو درست تسلیم کرتے ہوئے ماموں بریانی والے کو اپنا بیان جاری رکھنے کا اشارہ کیا۔ ماموں نے کہا، پہلے تو میری سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ شاہد حسین کے گھر کے بیرونی کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی اور کھڑکی کے پیچھے پردہ تھوڑا سا ہٹا ہوا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ یہ شاہد حسین کا بیڈ روم تھا۔ کمرے کے اندر نائٹ بلب روشن تھا اور میں نے دیکھا شاہد حسین اپنی بیوی کا گلا گھونٹ رہا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد کمرے میں جلنے والا 0 پاور کا بلب آف ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی کمرہ گہری تاریکی میں ڈوب گیا۔ ماموں بریانی والے نے خاصا لمبا چوڑا بیان دیا تھا، مگر میں نے بیان میں سے غیر ضروری باتیں حذف کر کے یہاں تحریر کیا ہے تاکہ آپ طوالت سے بچ سکیں۔ ماموں کا بیان ختم ہوا تو جج نے وکیل صفائی کو جرح کا اشارہ کیا۔ وکیل موصوف کیل کانٹوں سے لیس ہو کر گواہ پر چڑھ دوڑے۔ محترم، آپ نے اپنا نام کیا بتایا تھا؟ وکیل صفائی اپنے لہجے کے طنز کو چھپانے میں ناکام رہا تھا۔ ماموں بریانی والے نے متحمل لہجے میں جواب دیا، منظور صاحب، کیا آپ عدالت کو بتانا پسند فرمائیں گے کہ ماموں بریانی والا کون ہے؟ ماموں بریانی والے نے میری جانب دیکھا، پھر وکیل صفائی کو غصیلی نظروں سے گھورتے ہوئے جواب دیا، میں ہی ماموں بریانی والا ہوں۔ اوہ، آئی سی، وکیل صفائی نے تعصب آمیز لہجے میں کہا، پھر پوچھا، منظور صاحب، آپ ملزم کو کب سے جانتے ہیں؟ 6 سال سے۔ اس سے پہلے آپ کہاں رہتے تھے؟ ماموں نے کہا، میں عرصہ 15 سال سے یہاں رہ رہا ہوں۔ شاہد حسین 6 سال سے ہمارے گھر کے سامنے آباد ہوا تھا۔ منظور صاحب، آپ نے اپنے بیان میں بتایا کہ وقوعہ کی رات آپ اتفاق سے دیر تک جاگ رہے تھے۔ اس اتفاق کی وضاحت فرمائیں گے آپ؟ اس رات ٹی وی پر پاکستان اور آسٹریلیا میں کھیلا جانے والا کرکٹ میچ دکھایا جا رہا تھا۔ میچ شروع ہونے کے انتظار میں دیر تک جاگتا رہا تھا۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آسٹریلیا میں کوئی نائٹ میچ ہو رہا تھا؟ میں نے اپنی جگہ سے اٹھ کر کہا، یور آنر، میری فاضل عدالت سے درخواست ہے کہ میرے معزز دوست کو بتایا جائے کہ پاکستان اور آسٹریلیا کے معیاری وقت میں کتنے گھنٹے کا فرق ہے۔ جج نے کہا، بیگ صاحب، آپ اپنی بات کی وضاحت خود ہی کریں۔ یور آنر، فاضل دوست کی معلومات میں اضافے کے لیے عرض ہے کہ پاکستان اور آسٹریلیا کے معیاری وقت میں تقریباً 5 گھنٹے کا فرق ہے۔ پاکستان میں جب رات کے 2 بجیں گے تو آسٹریلیا میں صبح کے 7 کا وقت ہوگا۔ انتہائی مشرق میں واقع ہونے کی وجہ سے آسٹریلیا میں سورج ہماری بنسبت 5 گھنٹے پہلے طلوع ہو جاتا ہے۔ فاضل وکیل، یہ بات نوٹ کر لیں کہ وقوعہ کی رات آسٹریلیا میں کوئی نائٹ میچ نہیں ہو رہا تھا، بلکہ وہ ایک معقول کا ڈے میچ تھا۔ میں یہاں پر ایک خاص بات معزز عدالت کے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ موسمی اعتبار سے بھی آسٹریلیا اور پاکستان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ہمارے یہاں مئی کے مہینے جس ماہ یہ واقعہ پیش آیا تھا اس میں اچھی خاصی گرمی ہوتی ہے، جبکہ آسٹریلیا میں مئی جون سردیوں کے مہینے شمار کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح آج کل جنوری کے مہینے میں ہمارے یہاں سردیوں کا سیزن چل رہا ہے، جبکہ آسٹریلیا میں آج کل موسم گرما عروج پر ہے۔ ایم آئی رائٹ؟ آپ نے بجا فرمایا بیگ صاحب، جج نے کہا، پھر وکیل صفائی کو اشارہ کیا، ڈیفینس پلیز پروسیڈ۔ وکیل صفائی نے ماموں بریانی والے سے سوال کیا، منظور صاحب، آپ کو کرکٹ کے کھیل سے خصوصی دلچسپی ہے؟ نہ صرف دلچسپی ہے بلکہ نوجوانی میں کرکٹ کھیلتا بھی رہا ہوں۔ میں نے فاسٹ بولر کی حیثیت سے بہت عمدہ کھیل کا مظاہرہ کیا ہے۔ آپ کی صحت سے اندازہ ہو رہا ہے، وکیل صفائی نے سر تاپا ماموں کو دیکھتے ہوئے کہا، پھر سوال کیا، منظور صاحب، آپ نے عدالت کو بیان دیا ہے کہ وقوعہ کی رات آپ نے اپنے پڑوسی شاہد حسین کو اپنی بیوی صوفیہ کا گلا دباتے ہوئے دیکھا تھا۔ جی ہاں، میں نے یہی کہا ہے، مگر شاہد حسین میرا پڑوسی نہیں بلکہ محلے دار ہے، ماموں نے پر اعتماد لہجے میں کہا۔ پڑوسی کی اصطلاح صرف بغل میں بسنے والوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ آپ کا بیان ہے کہ اس وقت شاہد حسین کے بیڈ روم میں نائٹ بلب روشن تھا، کیا آپ وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ گلا دبانے والا شخص شاہد حسین ہی تھا
اور اس کے ہاتھوں کے شکنجے میں صوفیہ ہی کی گردن تھی۔ جی ہاں، مجھے یقین ہے کہ میں نے یہی دیکھا تھا۔ منظور صاحب، اگر آپ کے بیان کو سچ مان لیا جائے تو آپ کی بصارت پر داد دینے کو جی چاہتا ہے۔ یعنی آپ نے 10-12 فٹ کے فاصلے سے بھی رات کے 2 بجے سب کو ٹھیک دیکھ لیا تھا۔ آپ کو میری بصارت پر شک کیوں ہے وکیل صاحب؟ ماموں نے ناپسندیدہ نظروں سے وکیل صفائی کو گھورتے ہوئے کہا۔ میں ابھی بفضل خدا معمول کے مطابق بغیر چشمے کے قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں۔ وکیل صفائی نے پوچھا۔ منظور صاحب، آپ نے بیان میں کہا ہے کہ ملزم کے بیڈ روم کی کھڑکی آپ کے کمرے کی کھڑکی کے سامنے کھلتی ہے۔ جی ہاں، میں نے یہی بیان دیا ہے۔ اور آپ نے اسی کھڑکی سے ملزم کو اپنی بیوی کا گلا گھونٹتے ہوئے دیکھا تھا۔ جی ہاں۔ منظور صاحب، آپ کو ملزم کے بیڈ روم میں جھانکتے ہوئے یہ احساس نہیں ہوا تھا کہ آپ ایک غیر اخلاقی فعل کے مرتکب ہو رہے تھے؟ وکیل صفائی نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ مجھے اعتراض ہے جناب عالی، میں نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ میرا گواہ معزز عدالت کو بتا چکا ہے کہ اس نے سب کچھ ایک اتفاق کے تحت دیکھا تھا، ورنہ اس میں اس کی ذاتی مرضی کا کوئی دخل نہیں تھا۔ وکیل صفائی خواہ مخواہ منصور پر الزام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یور آنر، میں نے ایسی کوئی کوشش نہیں کی، وکیل صفائی نے جج کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ ایک سامنے کی بات ہے۔ ملزم شاہد حسین کے بیڈ روم کی کھڑکی گواہ کے بیرونی کمرے کی کھڑکی کے سامنے کھلتی ہے۔ کیا ملزم اتنا بے خبر تھا کہ اسے اس بات کا احساس نہ ہوتا اور وہ کھڑکی کھلی رکھتا تاکہ دوسرے اس کے بیڈ روم میں جھانکتے رہیں؟ جناب عالی، میں نے کہا، گرمیوں کے موسم میں کھڑکیاں کھلی رکھنا ایک معمول کی بات ہے۔ گواہ معزز عدالت کو بتا چکا ہے کہ ملزم کے بیڈ روم کی کھلی کھڑکی کے پیچھے پردہ موجود تھا اور وہ کچھ ہٹا ہوا تھا جہاں سے گواہ نے ملزم کو اپنی بیوی کا گلا دباتے ہوئے دیکھا۔ ایسا گواہ نے ارادتاً نہیں کیا تھا، وہ محض ایک اتفاق تھا۔ میں نے ایک لمحے کے توقف کے بعد کہا۔ یور آنر، اتفاقات تو کسی کے ساتھ بھی پیش آ سکتے ہیں۔ کیا میرے فاضل دوست کے ساتھ زندگی میں کبھی کوئی اتفاق پیش نہیں آیا؟ جج نے وکیل صفائی سے کہا۔ وکیل صاحب، آپ سوالات کا سلسلہ جاری رکھیں۔ وکیل صفائی نے کھا جانے والی نظروں سے میری جانب دیکھا، پھر اپنی اجرا کو جاری رکھتے ہوئے کہا۔ منظور صاحب، ذرا سوچ کر جواب دیں۔ جب ملزم شاہد حسین مقتولہ صوفیہ کا گلا گھونٹ رہا تھا تو اس وقت آپ کے احساسات کیا تھے؟ میں ٹھیک سے کچھ نہیں کہہ سکتا، ماموں نے کہا۔ میری تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا دیکھ رہا ہوں۔ ماموں بریانی والے کے چہرے پر الجھن کے تاثرات نمایاں تھے۔ پھر کیا ہوا تھا؟ وکیل صفائی نے سوال کیا۔ ماموں نے کہا، جب میں ذہنی طور پر ذرا سنبھلا تو نائٹ بلب آف ہو چکا تھا، یعنی آپ نے صرف ایک شخص کو ایک عورت کا گلا دباتے ہوئے دیکھا۔ مجھے اعتراض ہے جناب، میں نے جلدی سے اٹھ کر کہا۔ گواہ بتا چکا ہے کہ اس نے واضح طور پر ملزم شاہد حسین کو اپنی بیوی کا گلا دباتے ہوئے دیکھا تھا۔ میرے فاضل دوست ایک مرد اور ایک عورت کا تذکرہ کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ جج نے میرے اعتراض کو رد کرتے ہوئے وکیل صفائی کو اجرا جاری رکھنے کی ہدایت کی۔ وکیل صفائی نے کہا۔ منظور صاحب، آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا، ماموں نے کہا۔ میں نے شاہد حسین کو صوفیہ کا گلا گھونٹتے ہوئے دیکھا تھا۔ پھر آپ نے کیا کیا تھا؟ وکیل صفائی نے چبھتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ ماموں نے امداد طلب نگاہوں سے میری جانب دیکھا۔ ایسا نہیں تھا کہ ماموں کسی قسم کی غلط بیانی سے کام لے رہا تھا، وہ منوان وہی بیان دے رہا تھا جو اس نے دیکھا تھا۔ اس کا نروس ہو جانا ایک قدرتی بات تھی۔ جس شخص نے کبھی کورٹ کچہری نہ دیکھی ہو، اس کے لیے گواہوں کے کٹہرے میں کھڑا ہونا ہی کم نہیں ہوتا، کجا یہ کہ وہ ایک مجے ہوئے وکیل کے سوالات کا بھی سامنا کر رہا ہو۔ اچھا یہ بتائیں منظور صاحب، وکیل صفائی نے کہا، آپ تو ملزم کے گھر کے سامنے ہی رہتے ہیں، آپ کو اس کے گھریلو حالات سے بھی آگاہی ہوگی۔ ملزم کے اپنی بیوی سے تعلقات کیسے تھے؟ مجھے وکیل صفائی کے اس سوال پر حیرت ہوئی تھی۔ یہ سوال تو سراسر ہمارے حق میں جاتا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ حریف وکیل نے اس قسم کا سوال کیوں کیا تھا۔ شاید یہ اس کی کوئی چال تھی، وہ ماموں کو اپنے سوالات سے گھیر رہا تھا۔ ماموں نے جواب دیا۔
मुलजिम के अपनी बीवी से ताल्लुकात को किसी भी सूरत खुशगवार तो नहीं कहा जा सकता। अक्सर इनके माबैन लड़ाई झगड़ा होता रहता था। वकील सफाई ने ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में हमला किया। मंजूर साहब, आपने मोअज़्ज़िज़ अदालत को बयान दिया है कि वक़ुआ की रात आप एक क्रिकेट मैच के इंतज़ार में जाग रहे थे, तो इत्तेफाक से आपने अपने सामने वाले घर में मुलजिम को मकतूला सोफिया का गला घोंटते हुए देख लिया था। फिर नाइट बल्ब ऑफ हो जाने की वजह से वो कातिलाना मंजर आपकी निगाहों से ओझल हो गया था। आपके ख्याल में नाइट बल्ब किसने ऑफ किया होगा? मैं आपके सवाल का जवाब देने से कासिर हूँ। ज़रा सोचें मंजूर साहब, अपने जहन पर जोर डालें, याद करने की कोशिश करें। नहीं जनाब। मंजूर साहब, आपने अपनी आंखों से एक इंसान को कत्ल होते हुए देखा। वकील सफाई की जिरह जारी थी। क्या एक मुहज़्ज़िब और अमन पसंद शहरी की हैसियत से आपका फ़र्ज़ नहीं बनता था कि इस वाक़े की इत्तला पुलिस को देते या आप अपने किसी पड़ोस वाले को मुत्तला करते? इसके बरक्स आप क्रिकेट मैच से दिल बहलाते रहे। आपकी बर्वक्त कोशिश से मकतूला सोफिया की जान बचाई भी तो जा सकती थी। मामू के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं था। हमारे मुल्क में पुलिस वालों का तासुर कुछ अच्छा नहीं है। हर शरीफ आदमी पुलिस थाने से दूर भागता है और पराए मामलात में टांग अड़ाने से बचने की कोशिश करता है। मामू ने भी यही सोचकर खामोशी इख्तियार कर ली थी, हत्ता कि पुलिस को भी कोई बयान नहीं दिया था। मामू बिरयानी वाले को अदालत में पेश करने का मकसद पूरा हो चुका था। मैं सिर्फ ये बात अदालत के रिकॉर्ड पर लाना चाहता था कि वक़ुआ की रात मुलजिम को अपनी बीवी का गला दबाते हुए देखा गया था और उसके बाद बेडरूम में जलने वाला नाइट बल्ब ऑफ हो गया था, और ये कि मुलजिम को अपनी बीवी के घर में अक्सर झगड़ा करता रहता था क्योंकि फौजिया शकूर ने इनके बाहमी ताल्लुकात को खुशगवार बताया था। मामू की बजाय मैंने उठकर कहा, योर ऑनर, वकील सफाई खामखा मेरे गवाह मंसूर को हिरासत करने की कोशिश कर रहे हैं। गवाह मंसूर उर्फ मामू बिरयानी वाले ने एक भी मर्तबा ये नहीं कहा कि उसने मुलजिम को मकतूला सोफिया को कत्ल करते हुए देखा था। वकील सफाई की जिरह के जवाब में गवाह ने मुत्तहिद बार गला घोंटने और गला दबाने के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। जज ने मेरे एतराज़ को दुरुस्त तस्लीम करते हुए वकील सफाई से कहा, आप गवाह से मज़ीद कुछ पूछना चाहते हैं? थैंक यू योर ऑनर। वकील सफाई ने गर्दन को खम देते हुए कहा, मुझे और कुछ नहीं पूछना। मैंने कहा, जनाब आली, मैं आइंदा पेशी पर मुस्लिम शाहिद हुसैन से जिरह करना चाहता हूँ। फाजिल अदालत से मेरी इस्तदा है कि इस मौके पर मुलजिम के नफ्सियाती मुआलिज डॉक्टर तुफैल हाशमी का अदालत में होना ज़रूरी है। मैं सरेदस्त इसकी वजह बयान करने से माजरत चाहूँगा। अगर मुमकिन हो सके तो सेकंड ओपिनियन के लिए तुफैल हाशमी साहब के साथ किसी दूसरे नफ्सियाती मुआलिज को भी ज़हमत दी जाए। मैं इस सिलसिले में फाजिल अदालत का मशकूर रहूँगा। जज ने मेरी दरख्वास्त को मंजूर करते हुए मुतालिका अदालती अमले को मेरी ख्वाहिश की तकमील के अहकाम सादिर कर दिए। फिर आइंदा पेशी की तारीख देकर अदालती कार्रवाई आरजी तौर पर मुलतवी कर दी। मैं अदालत के कमरे से बाहर आया तो इम्तियाज़ खान मेरे पीछे पीछे था। मुझे भी एक दूसरी अदालत में जाना था। इम्तियाज़ खान ने मेरे साथ साथ चलते हुए पूछा, बेग साहब, आप पुरुम्मीद हैं ना? हम ये केस जीत जाएंगे ना? इंशाअल्लाह, मैंने कतईयत से कहा। मैंने अपने हिस्से का काम बखूबी सरअंजाम दिया है। केस पूरी तरह मेरी गिरफ्त में है। मुझे अपनी कामयाबी का कभी इम्कान है। आप यकीन रखिएगा, आइंदा पेशी पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे। वो आसमान की तरफ नज़र उठाकर बोला, बेग साहब, मुजरिम को केफर किरदार तक पहुंचाकर आप बहुत बड़ा कारनामा अंजाम देंगे। अल्लाह आपको इसका अजर देगा। मैंने तो शहर के तमाम मज़ारों पर देगें चढ़ाने की मिन्नत भी मान ली है। जैसे ही इस केस का फैसला हमारे हक़ में होगा, मैं अपनी मन्नत पूरी कर दूंगा। मैंने ठोस लहजे में कहा, मेरा ख्याल है कि अब ये केस ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। एक दो पेशियों के बाद फैसला हो जाएगा। एक लम्हे के तवक्कुफ़ के बाद मैंने पूछा, और हाँ, पेशकार के इस खुफिया नुमाइंदे ने दोबारा राब्ता तो नहीं किया? नहीं जनाब, वो तो ऐसे गायब हुआ जैसे गधे के सर से सींग। आपने गधे को घास क्यों नहीं डाली? मैंने मुस्कुराते हुए कहा। फिर एक तो रस्मी बातों के बाद दूसरी अदालत की जानिब बढ़ गया। वो मार्च का एक चमकीला दिन था। मौसम बहार की आमद थी। सोफिया मर्डर केस के तमाम मुतालिका अफराद अदालत के कमरे में मौजूद थे। मेरे हस्बे मंशा
तुफैल हाशमी के अलावा शहर के एक मारूफ नफ्सियाती मुआलिज नैयर वास्ती साहब भी तशरीफ़ फरमा थे। इन दोनों मोअज़्ज़िज़ हज़रात के लिए नशिस्तों का इंतज़ाम वकीलों के लिए रखी गई मखसूस कुर्सियों के बराबर ही में किया गया था। मुल्ज़िम शाहिद हुसैन मुल्ज़िमों के कटहरे में सर झुकाए खड़ा था। जज ने कार्रवाई की इजाज़त देते हुए कहा, बेग साहब प्लीज़ प्रोसीड। मैं अपनी सीट से उठकर खड़ा हो गया। फिर मुल्ज़िम के कटहरे के नज़दीक आकर मैंने चिराग का आगाज़ किया। मुल्ज़िम शाहिद हुसैन, आपकी शादी को कितना अरसा हुआ है? 2 साल 8 माह। आपके कितने बच्चे हैं? अभी हमारे यहाँ कोई औलाद नहीं हुई थी, उसने जवाब दिया। मैंने पूछा, आपकी बड़ी बहन फौजिया शकूर ने अपने बयान में बताया है कि आप दोनों मियाँ बीवी के बाहमी ताल्लुकात नहायत खुशगवार थे। आप अपनी बीवी सोफिया को बेअंदाज़ा चाहते थे, मगर आपकी साली सफ़िया इम्तियाज़ ने इस बात की नफ़ी की है। आपके एक महल्लेदार मामू बिरयानी वाले ने भी इस बात की तस्दीक की है कि आपका अक्सर व बेशतर अपनी बीवी से झगड़ा होता रहता था। आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? वो बोला, सफ़िया और मामू झूठ बोलते हैं। हमारी अज़दवाजी ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। सफ़िया मुझे बहुत चाहती थी, मैं भी इससे मोहब्बत करता था, और इस मोहब्बत के नतीजे में आपने इस मासूम का गला घोंट डाला। वो जुज़बुज़ होकर बोला, वो महज एक इत्तफ़ाक़ी हादसा था, इसमें मेरे इरादे को कोई दखल नहीं था। मेरी इस मनहूस आदत ने मुझे कातिल बना दिया। मैंने इसकी बात काटते हुए कहा, मुझे एतराज़ है जनाब आली। वकील सफ़ाई ने उठकर कहा, मेरे फाजिल दोस्त मेरे मौक्किल को कातिल गिरदान रहे हैं, जबकि वो सब कुछ ख्वाब खरामी के सबब पेश आया था। मुल्ज़िम शाहिद हुसैन इससे कतन बेखबर था। कत्ल होशमंदी की हालत में किया जाए या बेखबरी में, वो बहरहाल कत्ल ही कहलाएगा। मैंने वकील सफ़ाई के जवाब में कहा, ये बात फाजिल अदालत के रिकॉर्ड पर मौजूद है कि मुल्ज़िम शाहिद हुसैन के हाथों ने सोफिया का गला घोंटा है। मुल्ज़िम शाहिद को कातिल कहने में कोई मुज़ायका नहीं। जज ने मेरी दलील को दुरुस्त मानते हुए जिरा जारी रखने का इशारा किया। मैंने कहा, मुल्ज़िम शाहिद हुसैन, आप अपने घर की बालाई मंजिल पर रहते हैं, क्या ये बात दुरुस्त है? आपको इसमें क्या शक है? उसने सवाल के जवाब में सवाल किया। मैंने तेज़ लहजे में कहा, आपसे जो पूछा जा रहा है उसका जवाब दें। आप अपने घर के बालाई मंजिल पर रहते हैं या नहीं? रहता हूँ। मैंने पूछा, आप 1 साल तक शहर के एक मारूफ नफ्सियात के माहिर डॉक्टर तुफैल के ज़ेरे इलाज रह चुके हैं। क्या आपने इन्हें बताया था कि आपकी रिहाइश मकान के बालाई हिस्से में है? उसने अदालत के कमरे में बैठे हुए डॉक्टर तुफैल हाशमी की जानिब देखा और फिर मेरी तरफ मुड़कर जवाब दिया, हाँ, मैंने ये बात डॉक्टर साहब को बताई थी, और उन्होंने आपको फ़ौरन घर के ज़हरी हिस्से में मुंतकिल होने का मशवरा भी दिया था। जी हाँ, मैंने सवाल किया। डॉक्टर तुफैल हाशमी ने बयान में बताया है कि आपने इनके मशवरे पर अमल भी किया था। हाँ, किया था, वो उलझन आमेज़ लहजे में बोला। इसके चेहरे पर परेशानी के आसार नज़र आ रहे थे। डॉक्टर के मशवरे पर अमल करना मेरा फ़र्ज़ बनता है, इसमें मेरा ही फ़ायदा था। यानी आप डॉक्टर साहब के मशवरे के मुताबिक घर के ज़हरी हिस्से में मुंतकिल हो गए थे? जी हाँ, मुल्ज़िम शाहिद हुसैन, मैंने कड़े तेवरों से उसे घूरते हुए पूछा। अभी थोड़ी देर पहले मेरे एक सवाल के जवाब में आपने मोअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि आपकी रिहाइश घर की बालाई मंजिल पर है, और अब आप कह रहे हैं कि डॉक्टर के मशवरे पर अमल करते हुए आपने घर के निचले हिस्से में रहना शुरू कर दिया था। आपके कौन से बयान को दुरुस्त तस्लीम किया जाए? मैंने पहले भी ठीक कहा था और अब भी गलत नहीं कह रहा हूँ, जज ने डांट कर कहा। मुल्ज़िम शाहिद हुसैन, तुमसे जो कुछ पूछा जा रहा है उसका ठीक ठीक और वाज़ेह अल्फाज में जवाब दो। मैंने कोई उलझी हुई बात नहीं कही जनाब आली। वो चेहरे पर दुनिया भर की मिस्कीनियत सजाकर सादगी से बोला, मैंने डॉक्टर के मशवरे पर अपनी रिहाइश नीचे मुंतकिल कर दी थी, मगर वक़्वा से 2 माह पहले मैं दोबारा बालाई मंजिल पर शिफ्ट हो गया था। वो एक अखबार का न्यूज़ एडिटर था, और सोने पर सुहागा ये कि शाम के अखबार का न्यूज़ एडिटर, दिन भर उसका काम मुख्तलिफ नौइयत की खबरें बनाना था, एक से एक चीखती हुई मसालेदार सुर्खियाँ तैयार करना। वो इतनी आसानी से मेरे घेरे में आने वाला नहीं था। मैंने ज़रा दूसरे ज़ाविये से सवाल किया, मुल्ज़िम शाहिद हुसैन, आपने अभी मोअज़्ज़िज़ अदालत को बताया है कि वक़्वा से 2 माह पेशतर आप दोबारा बालाई मंजिल पर शिफ्ट हो गए थे। क्या ये बात आपने अपने नफ्सियाती मुआलिज को भी बताई थी? नहीं। आपने ये बात नफ्सियाती मुआलिज से पोशीदा क्यों रखी?
میں نے چپتے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ کیا اس میں آپ کی کوئی مصلحت تھی؟ میری بھلا کیا مصلحت ہو سکتی تھی؟ جج نے کہا۔ ملزم شاہد حسین، تم خواہ سوال کر کے عدالت کا وقت ضائع نہ کرو۔ وکیل صاحب تم سے جو پوچھ رہے ہیں اس کا جواب دو۔ میں نے پوچھا، آپ نے اپنی بالائی منزل پر منتقلی سے اپنے نفسیاتی معالج کو آگاہ کیوں نہیں کیا؟ وہ کندھے اچکا کر بولا، میں نے اس کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا۔ پھر پوچھا، ملزم شاہد حسین، آپ کے نفسیاتی معالج نے اپنے بیان میں معزز عدالت کو بتایا ہے کہ ان کے علاج سے آپ کو اچھا خاصا فائدہ ہوا تھا۔ میرا مطلب ہے کہ آپ کی نیند میں چلنے کی عادت بہت کم ہو گئی تھی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، وہ کمال ڈھٹائی سے بولا۔ مجھے تو کوئی خاص فائدہ محسوس نہیں ہوا تھا۔ ہاں، اگر 19-20 کا فرق پڑا ہو تو کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد وہ بولا، اور یہی وجہ تھی کہ میں دوبارہ بالائی منزل پر شفٹ ہو گیا تھا۔ جب میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر کے علاج سے کچھ بھلا نہیں ہو رہا اور میری نیند میں چلنے کی عادت جو کی توں ہے، تو میں اس علاج سے بددل ہو گیا تھا اور ڈاکٹر کے علم میں لائے بغیر میں واپس بالائی منزل پر رہنے لگا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر طفیل ہاشمی نے اپنی کرسی میں بے چینی سے پہلو بدلا تھا اور اس کے چہرے پر خفگی کے آثار بھی نظر آ رہے تھے، جو یقیناً ملزم کے جھوٹ کا نتیجہ تھے۔ میں نے ملزم شاہد حسین سے کہا، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کا 1 سال کا علاج بیکار گیا؟ وکیل صفائی نے فوراً اٹھ کر دخل در معقولات کیا۔ جناب عالی، میرے فاضل دوست معزز عدالت کا وقت برباد کر رہے ہیں، جبکہ ان کے گزشتہ سوال کے جواب میں میرے موکل نے باشگاف الفاظ میں بتایا ہے کہ اسے اس نفسیاتی علاج سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا تھا۔ شاید میرے فاضل دوست کی یادداشت بہت کمزور ہے یا قوت سماعت میں کوئی خلل پیدا ہو چکا ہے۔ تھینک یو وکیل صاحب، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، یاد دہانی کا بہت بہت شکریہ۔ میں نے زاہدہ پروین سے ملزم شاہد حسین کے بارے میں ایک نہایت کارآمد بات معلوم کر لی تھی، اور وہ اہم بات یہ تھی کہ نفسیاتی علاج کے بعد شاہد حسین کی نیند میں چلنے کی عادت تقریباً ختم ہو چکی تھی۔ اسے اس علاج سے کم 80% فائدہ ہوا تھا۔ شاطر شاہد حسین نے یہ بات زاہدہ پروین کے سوا کسی کو نہیں بتائی تھی۔ زاہدہ پروین 22-23 سال کی ایک خوبصورت لڑکی تھی۔ اس کی والدہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ زاہدہ کا باپ عبدالکریم ایک جنرل اسٹور چلاتا تھا۔ زاہدہ اکلوتی تھی، اس کا کوئی بھائی بہن نہیں تھا۔ وہ لوگ اختر کالونی میں 80 گز کے ایک مکان میں رہتے تھے۔ شاہد حسین کا زاہدہ میں دلچسپی لینا اور پسند کرنا تو سمجھ میں آتا تھا۔ وہ خوش شکل لڑکی تھی، مگر یہ بات میرے حلق سے نہیں اتری تھی کہ زاہدہ کو شاہد حسین میں ایسا کیا نظر آ گیا تھا کہ وہ اس پر مر مٹی تھی۔ شاید عشق اسی کو کہتے ہیں۔ ملزم شاہد حسین، کٹہرے میں کھڑے نیوز ایڈیٹر سے میں نے سوال کیا، وقوعہ کی رات یعنی کہ 7 مئی کو آپ کتنے بجے سونے کے لیے لیٹ گئے تھے؟ اس نے جواب دیا، 12:20 پر۔ آپ اتنا صحیح درست وقت بتا رہے ہیں؟ وہ جھنجھلاہٹ آمیز لہجے میں بولا۔ آپ کو حیرت کیوں ہے وکیل صاحب؟ میرے بیڈ کے پائنتی دیوار پر وال کلاک لگا ہوا ہے، میں نے اس میں وقت دیکھا تھا۔ جواب معقول تھا۔ میں نے سوال کیا، کیا آپ روزانہ اسی وقت سونے کے لیے لیٹتے ہیں؟ جی ہاں، کم و بیش اسی وقت۔ کیا آپ کو بستر پر جاتے ہی نیند آ جاتی ہے؟ میں سونے سے پہلے مطالعے کا عادی ہوں، اس نے بتایا، جو اخبارات میں دفتر میں نہیں دیکھ پاتا انہیں سونے سے پہلے ضرور پڑھتا ہوں۔ یعنی آپ عام طور پر 1 بجے تک سو جاتے ہیں؟ اس نے کہا، آپ کہہ سکتے ہیں۔ وقوعہ کی رات بھی اب کم و بیش اسی وقت سوئے ہوں گے؟ جی ہاں، اس نے ٹھوس لہجے میں جواب دیا۔ میں نے پوچھا، ملزم شاہد حسین، ذرا سوچ کر بتائیں، وقوعہ کی رات جس وقت آپ اخبارات کے مطالعے میں مشغول تھے، آپ کی بیوی مقتولہ صوفیہ اس وقت کیا کر رہی تھی؟ وہ سو رہی تھی، وہ جلدی سے بولا۔ صوفیہ جلدی سونے کی عادی تھی، عام طور پر وہ 10 بجے تک سو جاتی تھی۔ شاہد حسین، کیا آپ لائٹ جلا کر سونے کے عادی ہیں؟ نہیں جناب، میں سونے سے پہلے نائٹ بلب جلانا کبھی نہیں بھولتا، اس نے ترش لہجے میں کہا، پھر طنزیہ انداز میں بولا، اور یہ بات تو ہر شخص جانتا ہے کہ دیگر تمام لائٹس آف کرنے کے بعد نائٹ بلب آن کیا جاتا ہے۔ رائٹ یو آر، میں نے پرسکون لہجے میں کہا، پھر اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سرسراتی ہوئی آواز میں اضافہ کیا، وقوعہ کی رات 2 بجے آپ کا نائٹ بلب آف ہو گیا تھا، اس کی وجہ بتانا پسند کریں گے؟
کیا آپ نے خود بلب بند کیا تھا؟ کیا آپ اس وقت جاگ رہے تھے؟ اس کے چہرے پر پریشانی کے سائے لہراتے ہوئے نظر آئے، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ خود کو سنبھال چکا تھا۔ بے پرواہی سے بولا، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے سونے سے پہلے نائٹ بلب روشن کیا تھا۔ اس کے بعد کا مجھے کچھ پتہ نہیں۔ پھر میری آنکھ صبح کھلی تھی۔ آپ کے سامنے والے گھر میں رہنے والے منصور عرف ماموں بریانی والے نے رات 2 بجے آپ کا نائٹ بلب آف ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ میں نے کہا، ان کی بات کا کیا اعتبار؟ وہ ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولا، انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ ہم میاں بیوی میں کشیدگی پائی جاتی تھی، جبکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ لگتا ہے کہ بریانی والے ماموں صاحب کو دوسروں کے گھروں میں جھانکنے کا کچھ زیادہ ہی شوق ہے۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے کہا، وکیل صاحب، کیا دوسروں کے گھروں میں تاکہ جھانکی کرنے والوں کے لیے آپ کے قانون میں کوئی دفعہ نہیں ہے؟ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کرتے ہوئے سوال کیا۔ ملزم شاہد حسین، اس روز صبح آپ کتنے بجے بیدار ہوئے تھے؟ 6 بجے، اس نے جواب دیا۔ پھر جلدی سے بولا، عام طور پر میں 9 بجے اٹھتا ہوں، مگر اس دن ایک سیاسی شخصیت سے میری خصوصی میٹنگ تھی۔ مجھے اس کے لیے تیاری کرنا تھی، اس لیے میں نے گھڑی میں صبح 6 بجے کا الارم سیٹ کر لیا تھا۔ یعنی آپ کی آنکھ الارم کی آواز پر کھلی تھی؟ جی ہاں، جب میں بیدار ہوا تو الارم بج رہا تھا۔ میں نے پوچھا، جب آپ کی آنکھ کھلی تو اس وقت نائٹ بلب روشن تھا؟ مجھے یاد نہیں ہے، وہ الجھے ہوئے لہجے میں بولا، میرا اس طرف دھیان نہیں گیا تھا۔ آنکھ کھلنے کے بعد آپ کا دھیان کس طرف گیا تھا؟ وہ میرے سوال کی تہہ تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ بولا، میں نے صوفیہ کو جگانے کی کوشش کی تھی۔ کیا صوفیہ اس وقت سو رہی تھی؟ جی ہاں، اور مجھے اس بات پر خاصی حیرت بھی ہوئی تھی۔ صوفیہ فجر کی نماز باقاعدگی سے ادا کرنے کی عادی تھی۔ میں نے جھنجھوڑ کر اسے جگانے کی کوشش کی تو کیا ہوا تھا؟ وہ مر چکی تھی۔ آپ کو یقین تھا کہ وہ مر چکی تھی؟ ہاں، میں نے اسے جگانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر ہر کوشش بے سود ثابت ہوئی۔ پھر آپ نے کیا کیا؟ اس نے بتایا، میں نے فوراً پولیس اسٹیشن فون کیا تھا۔ حالانکہ اس وقت آپ کو چاہیے تھا کہ کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرتے۔ میں نے تیز نظروں سے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ پھر پوچھا، پولیس اسٹیشن فون کر کے آپ نے کیا کہا تھا؟ وہ بے بسی سے وکیل صفائی کی جانب دیکھنے لگا۔ میں نے سخت لہجے میں اسے مخاطب کرتے ہوئے کہا، میرے سوال کا جواب دو۔ وہ لرزیدہ لہجے میں گویا ہوا، میں نے انہیں بتایا تھا کہ تم نے اپنی بیوی کا گلا گھونٹ کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ وہ تائیدی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، پولیس کی فراہم کردہ رپورٹ میں یہ بات موجود ہے کہ تم نے پولیس اسٹیشن فون کر کے خود یہ اطلاع دی تھی کہ نیند میں چلنے کی عادت کے باعث تم نے اپنی بیوی کا گلا گھونٹ دیا تھا، مگر عدالت تمہاری زبان سے سننا چاہتی ہے۔ وہ اقرار کرتے ہوئے بولا، جی ہاں، میں نے فون پر یہی اطلاع دی تھی۔ ہیئر از پوائنٹ یور آنر، میں نے اپنی فائلوں پر ہاتھ مارتے ہوئے پرجوش لہجے میں کہا۔ دنیا بھر کے ماہرین نفسیات اس بات پر متفق ہیں کہ خواب خرامی یعنی نیند میں چلنے والے شخص کو ہوش میں آنے کے بعد کچھ یاد نہیں رہتا کہ اس کیفیت کے دوران میں وہ کیا کیا کرتا رہا۔ مگر میں نے کٹہرے میں کھڑے نیوز ایڈیٹر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، ملزم کو بیدار ہونے کے بعد بھی یاد رہا کہ نیند میں چلنے کی عادت کے باعث اس نے اپنی بیوی کا گلا گھونٹ دیا تھا۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد میں نے کہا، یور آنر، عدالت کے کمرے میں اس وقت شہر کے 2 معزز اور معروف مستند نفسیاتی معالج موجود ہیں۔ ڈاکٹر طفیل ہاشمی میری جرح کے جواب میں اس بات کی تصدیق بھی کر چکے ہیں کہ نیند میں چلنے کے عادی شخص کو ہوش میں آنے کے بعد کچھ یاد نہیں رہتا۔ یہ بات عدالت کے ریکارڈ پر موجود ہے۔ میں اپنے دلائل کی مزید تصدیق کے لیے عدالت کی اجازت سے جناب نیّر واسطی کو گواہوں کے کٹہرے میں بلانے کی زحمت دینا چاہتا ہوں۔ جج نے اجازت دے دی۔ نفسیاتی معالج نیّر واسطی نے بھی تصدیق کر دی۔ 2 ماہرین کی تصدیق کے بعد میرے دلائل کو شک کی نظر سے دیکھنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی تھی۔ میں نے اس کیس کو فائنل ٹچ دینے کے لیے اپنا روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے کہا، یور آنر، سچ روز روشن کی طرح عیاں ہے۔ یہ ایک قتل عمد کا کیس ہے۔ کٹہرے میں کھڑے ہوئے شفاق شخص نے ارادتاً اپنی معصوم بیوی کا خون کیا ہے اور اس کے لیے اپنی بیماری کی آڑ استعمال کی ہے۔
जबकि दरहकीकत इसने ये सब कुछ दीदा और दानिस्ता एक मंसूबे के तहत किया है। वकील सफाई ने अपनी जगह से उठकर कहा, आप ये बात इतने वसूख से किस तरह कह सकते हैं? क्या सबूत है आपके पास? अदालत में हर बात को साबित करना पड़ता है। एक वकील होने के नाते मैं भी ये बात बखूबी जानता हूँ कि अदालत में अपने मौक़िफ़ की सच्चाई के लिए ठोस सबूत मुहैया करना पड़ते हैं। मैंने कहा, और मैं यही कुछ कर रहा हूँ मेरे फाजिल दोस्त। फिर मैंने जज से मुखातिब होते हुए कहा, योर ऑनर, मुल्ज़िम शाहिद हुसैन के अपनी बीवी मकतूला सोफिया से इख्तिलाफ़ात कोई ढकी छुपी बात नहीं थे। इनके आए दिन के लड़ाई झगड़ों की गवाही अदालत में पेश की जा चुकी है। शादी के 1 साल बाद ही मुल्ज़िम ने दूसरी शादी के लिए पर तोलना शुरू कर दिए थे। ये बात मुझे मेरी मौक्किल इम्तियाज़ खान की बीवी और मकतूला सोफिया की बड़ी बहन सफिया ने बताई थी, और इस मकसद की खातिर उसने अपने अखबार ही की एक वर्कर ज़ाहिदा परवीन पर तबाह आजमाई शुरू कर दी थी। इसे आप मुल्ज़िम की खुशकिस्मती से ताबीर करें या ज़ाहिदा परवीन की बदकिस्मती समझ लें कि वो भी मुल्ज़िम शाहिद पर बुरी तरह फरिफ्ता हो गई थी। मुल्ज़िम से गलती ये हुई कि उसने बीवी से खुलकर अपने अज़ाइम का इज़हार कर दिया कि वो दूसरी शादी का ख़्वाह है। नतीजे में मियाँ बीवी के दरमियान पाई जाने वाली रंजिशों की खलीज वसीतर होती गई, और सोफिया ने खुले अल्फाज में मुल्ज़िम को बावर करा दिया कि अगर वो दूसरी शादी का इरादा कर ही चुका है तो फिर वो इसके साथ हरगिज़ नहीं रहेगी। मुल्ज़िम को इसे तलाक देना होगी। मकतूला ने अपने तमाम मसाइल और मसाइब का हल शौहर से छुटकारे ही में जाना था, मगर मुल्ज़िम अभी इस पोजीशन में नहीं था कि वो मकतूला को तलाक दे देता, क्योंकि तलाक की सूरत में इसे हक महर की रकम मुबलिग 50,000 रुपया सिक्का राजुल वक्त अदा करना पड़ती, और इसके लिए फ़िलहाल मुमकिन नहीं था। दूसरी जानिब ज़ाहिदा परवीन ने शादी का तकाज़ा शुरू कर दिया था। वो मुल्ज़िम को चाहती थी और वो इस कुर्बानी के लिए भी तैयार थी कि मुल्ज़िम की दूसरी बीवी और मकतूला की सौकन की हैसियत से एक ही छत के नीचे गुजारा कर लेगी। इस दौरान में डॉक्टर तुफ़ैल हाशमी के इलाज के सबब मुल्ज़िम की बीमारी तकरीबन जाती रही थी। इसके शातिर मंसूबा साज ज़हन ने फ़ौरन इस मसले का हल निकाल लिया। वो अपनी ख्वाब खरामी की आदत से फ़ायदा उठाना चाहता था। उसने ये ज़ाहिर करना शुरू कर दिया था कि इसे नफ्सियाती इलाज से खातिर ख्वाह फ़ायदा नहीं हो रहा, और इसकी नींद में चलने की आदत बदस्तूर मौजूद है। वो अपनी इस आदत की आड़ में मकतूला को ठिकाने लगाने का फ़ैसला कर चुका था। योर ऑनर, एक और तलब बात यह भी है कि ख्वाब खरामी की आदत में मुब्तला होने के बावजूद बकौल मुल्ज़िम वरना दर हकीकत अब उसे यह अर्ज़ लाहक नहीं रहा था, मुल्ज़िम अपने डॉक्टर के मशवरे के बरखिलाफ़ बालाई मंजिल पर मुंतकिल हो गया। ये समझ में आने वाली बात नहीं है, क्योंकि ऐसे लोगों को इन मामलात में सख्त एहतियात की ज़रूरत होती है। वो नींद में चलते हुए बालाई मंजिल से लुढ़क भी सकते हैं, हत्ता कि नींद में चलने के आदी लोगों के बेडरूम से तो ख़तरनाक अशिया मसलन छुरी, ब्लेड, नोकदार चीज़ें और आतिशी असला वगैरह भी हटा दिया जाता है, ताकि वो बेखबरी में ख़ुद को या किसी दूसरे शख्स को नुकसान न पहुंचा बैठें। मगर मुल्ज़िम को इन बातों की कोई परवाह नहीं थी। जाहिर है, परवाह होती भी क्यों, हकीकत में वो अब मरीज़ जो नहीं रहा था, इसलिए अब उसे कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन बिलफ़र्ज़ अगर मुल्ज़िम के बयान को सच मान भी लिया जाए कि इसे नफ्सियाती इलाज से कोई फ़ायदा नहीं हुआ था, तो फिर दोबारा बालाई मंजिल पर मुंतकिल होने का कोई जवाज़ नहीं बनता। यह सरासर खुद से दुश्मनी वाली बात थी। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि मुल्ज़िम ने झूठ बोला है और अपनी बीमारी की आड़ में एक संगीन जुर्म का इर्तिकाब किया है। एक लम्हे का तवक्कुफ़ करके मैंने अपने खुश्क हल्क़ को तर किया, फिर सिलसिला बयान जारी रखते हुए कहा, जनाब आली, मुल्ज़िम ने अपनी कार्रवाई के लिए ऐसे वक्त का इंतखाब किया जिससे वो अपने हस्ब मंशा नताइज हासिल कर सके। मकतूला के पोस्टमार्टम से इसकी मौत का वक्त 1 और 3 बजे के दरमियान मालूम हुआ है। यही वो वक्त है जब माजी में मुल्ज़िम ने एक मरतबा अपने छोटे भाई वाहिद हुसैन का दम घोंटने की कोशिश की थी। ये बात भी अदालत के रिकॉर्ड पर मौजूद है। नफ्सियाती मौलिजीन के मुताबिक ख्वाब खरामी करने वाले शख्स की नींद गहरी नहीं होती। मुल्ज़िम वक़ुआ की रात तकरीबन 1 बजे सोया था। बकौले मुल्ज़िम 2 बजे का वक्त ख्वाब खरामी के लिए आइडियल होता। गोया मुल्ज़िम का मंसूबा बेदाग था।
اس نے اپنی پلاننگ کے مطابق مقتولہ صوفیہ کو قید زندگی سے رہائی دلائی۔ بوکھلاہٹ میں نائٹ بلب آف کیا اور اپنے بستر پر لیٹ کر صبح ہونے کا انتظار کرنے لگا تاکہ یہ ثابت کر سکے کہ وہ 5-6 گھنٹے کی نیند لینے کے بعد جب صبح بیدار ہوا تو اس نے اپنی بیوی کو مردہ حالت میں پایا۔ واہ واہ، کیا حوصلہ ہے، کیا جگرا ہے! ملزم ایک لاش کے ساتھ رات کی تاریکی میں صبر و سکون کے ساتھ چپ چاپ لیٹا رہا۔ سپاکی اور درندگی کی اس سے بڑی مثال اور کیا ہوگی یور آنر! میری فاضل عدالت سے استدعا ہے کہ ملزم شاہد حسین کو قرار واقعی سزا سنائی جائے۔ میرا بیان ختم ہوا تو وکیل صفائی نے اپنی جگہ سے اٹھ کر کہا، واہ واہ، سبحان اللہ! کیا زور بیان ہے، کیا خوبصورت اور سنسنی خیز کہانی ہے! ماشاء اللہ! میرے فاضل دوست کہانیاں گھڑنے میں خاصی مہارت رکھتے ہیں۔ میرا مشورہ ہے کہ وکالت چھوڑ کر یہی پیشہ اپنا لیں۔ میں جانتا تھا کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچ رہی تھی۔ میں نے وکیل صفائی کی بیہودہ گوئی پر کوئی توجہ دیے بغیر جج کی جانب دیکھا۔ جج نے کہا، بیگ صاحب، آپ آئندہ پیشی پر محترمہ زاہدہ پروین کو بطور گواہ عدالت میں پیش کر سکتے ہیں۔ سوری یور آنر، آئی ایم ویری ویری سوری، میں نے جذبات سے مغلوب لہجے میں کہا۔ میں تو کیا دنیا کی کوئی قوت زاہدہ پروین کو عدالت میں پیش نہیں کر سکتی۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جج نے حیرت بھری نظروں سے مجھے گھورا۔ میں نے کہا، زاہدہ پروین اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ گزشتہ سال اکتوبر میں اس نے خودکشی کر لی تھی۔ میں نے ذرا توقف کے بعد بتایا، شاید آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا یور آنر کہ اختر کالونی میں بسنے والے ایک شخص عبدالکریم کی صاحبزادی زاہدہ پروین نے خود پر مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا لی تھی۔ عدالت کے کمرے میں موت کا سکوت طاری ہو گیا۔ پھر ایک جگرپا چیخ نما آواز عدالت کے کمرے پر چھائے سکوت کا سینہ چیرتے ہوئے فضا میں تحلیل ہو گئی، نہیں نہیں نہیں! یہ دلخراش چیخ ملزم شاہد حسین کے حلق سے برآمد ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ لڑکھڑا کر کٹہرے کی دیوار پر چھپ گیا تھا۔ دوسرے ہی لمحے وہ اپنے ہاتھوں میں لگی ہوئی ہتھکڑی کو دیوانہ وار اپنے چہرے سے ٹکرا رہا تھا۔ اس عمل کے دوران میں وہ مسلسل چیخ بھی رہا تھا، یہ نہیں ہو سکتا زاہدہ، کبھی نہیں ہو سکتا، تم نہیں مر سکتی! اس پر جنون کی سی کیفیت طاری تھی۔ میری جان، میں نے تمہاری خاطر اپنی بیوی کا گلا گھونٹ کر اسے موت کی نیند سلا دیا، صرف تمہاری خاطر۔ تم مجھے چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی، کوئی ہمیں ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتا، ہم اپنے بچے کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ اس کی آواز گلے میں گھٹ کر رہ گئی، وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ اگلی پیشی پر عدالت نے شاہد حسین کے لیے سزائے موت بزبان عدالت ہینگ ٹل دی ڈیتھ کا اعلان کر دیا۔ شاہد حسین نے اپنے اقبالی بیان میں حقیقت حال کھول کر بیان کر دی تھی۔ زاہدہ پروین سے تعلقات کے دوران میں ایک بار وہ اخلاقی حدود کو بھی پھلانگ گیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے یہ پلان بنایا۔ جب زاہدہ پروین نے شاہد حسین کو اپنے بارے میں یہ خبر سنائی کہ اس کا پاؤں بھاری ہو چکا ہے تو خبرساز شاہد حسین کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ یہ وہی وقت تھا جب وہ صوفیہ پر دوسری شادی کے لیے دباؤ ڈال رہا تھا، مگر صوفیہ کسی بھی صورت اس کے لیے آمادہ نہیں تھی۔ صوفیہ نے اس مسئلے کا جو حل پیش کیا تھا وہ شاہد حسین کی دسترس سے باہر تھا۔ آخرکار شاہد حسین نے زاہدہ پروین کے حصول کے لیے اپنی بیوی صوفیہ کو بھینٹ چڑھا دیا۔ اس مقدمے کا سب سے دلچسپ پہلو یہ تھا کہ میں زاہدہ پروین سے صرف ایک بار ملا تھا، دوبارہ اس سے ملاقات نہ ہو سکی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں اور کس حال میں ہے۔ میں نے عدالت میں اس کی خودکشی کی کہانی محض شاہد حسین سے اقبال جرم کروانے کے لیے سنائی تھی اور میرا یہ حربہ 100% کامیاب رہا تھا۔ زاہدہ پروین کی موت کی خبر سنتے ہی شاہد حسین بے اختیار ہو گیا تھا اور بڑے جذباتی انداز میں اس نے اپنے جرم کا اقرار کر لیا تھا۔ بعض اوقات ذہین اور چالاک مجرموں سے سچ اگلوانے کے لیے اس طرح کے حربے بھی استعمال کرنا پڑتے ہیں۔ نیت کا حال اللہ جانتا ہے۔ خدا ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔